कुदरत के कानून में एक बात बहुत नुमाया है, अमल का रद्द अमल। और ये अमल चाहे छोटा हो या बड़ा, रायगा कभी नहीं जाता। चाहे सारी उम्र रायगानी के अजाब में तमाम हो जाए, मगर कोई लम्हा रद्द अमल से महफूज नहीं। उन्होंने भी जो बोया था, एक दिन वही काटना था। लेकिन खुशकिस्मती से उनके पास कुछ ऐसे बीज भी थे जिनसे फूटने वाले पौधे रफ्ता रफ्ता तनावुर दरख्त बनते गए, और उनकी घुनहरी छां ने उन्हें जल्दी धूप से बचा लिया। तब उन्हें एहसास हुआ कि इंसान नादानी में गलतियां ही नहीं करता, बल्कि बेखबरी में कुछ नेकियां भी कर जाता है, जो दुआ बनकर उन्हें अपने हिसार में ले लेती हैं, जिसका इदराक इंसान को बहुत आखिर में होता है। इसीलिए जाने अनजाने में नेकियां करते रहने का सिलसिला जारी रहना चाहिए, जाने कब अजर की ज़रूरत पेश आ जाए। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। डाकू और चोर में कोई ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं होता। दोनों एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। एक आंखें दिखाकर ज़ोर ज़बरदस्ती से लूट मार करता है, और दूसरा आंखें बचाकर चुपके से चुरा ले जाता है। ये भी चंद ऐसे ही किरदारों की कहानी है जो चोर भी थे, डाकू भी थे और हलाकू भी थे। एक अबर आलू सुबह में थाने में बैठा अपने फ़राइज़ मनसबी अदा कर रहा था कि दो देहाती मुझसे मिलने आए। मैंने उन्हें फ़ौरन अपने कमरे में बुला लिया। उनमें से एक का नाम अल्लाह रखा और दूसरे का फैज़ मोहम्मद मालूम हुआ। दोनों के चेहरों से परेशानी नुमाया थी। मैंने उन्हें आराम से बिठाया और बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए पूछा, आप लोग कहाँ से आए हैं? जनाब, मेरा ताल्लुक़ फरीद कोट से है, फैज़ मोहम्मद नामी आदमी ने बताया। फिर अपने साथी की जानिब इशारा करते हुए बोला, अल्लाह रखा रेलवे फाटक पर होता है। फरीदकोट मेरे थाने से थोड़े फासले पर रेलवे लाइन के किनारे वाक़ एक छोटा सा गांव था, और रेलवे का फाटक फरीदकोट से चंद कदमों की दूरी पर था। उन दोनों की हालत बताती थी कि वो बहुत बड़ी मुसीबत में उन्हें मेरे पास आने पर मजबूर किया था। इस बरसती बारिश में पुलिस के पास आने की ज़रूरत क्यों पेश आई? मैंने एक बार फिर दोनों के चेहरों का जायज़ा लेते हुए सवाल किया। थानेदार साहब, अल्लाह रखा की लड़की को डाकुओं ने अगवा कर लिया है, फैज़ मोहम्मद ने बताया। मैं सीधा होकर बैठ गया और पूछा, ये कब का वाक़या है? पिछली रात का जी। इस मर्तबा अल्लाह रखा ने बराह रास्त जवाब दिया। कोई आधी रात के वक्त दो डाकू हमारे घर में घुस आए। उन्होंने वहाँ मौजूद हर शे को उलट पुलट कर रख दिया। ये बात साफ नज़र आ रही थी कि उन्हें हमारे क्वार्टर में किसी ख़ास चीज़ की तलाश थी। वो अपनी मतलूबा चीज़ को ढूंढने के दौरान में संदल से बार बार ये भी पूछ रहे थे कि ताजा ने तुम्हें जो नीली पोटली दी थी वो कहाँ है। जब वो उस तलाश में नाकाम रहे तो जाते हुए संदल को उठा ले गए। हम सब देखते ही रह गए जनाब। लम्हाती तौक़ुफ़ करके अल्लाह रखा ने एक गहरी सांस ली, फिर गुलोगिर आवाज़ में बोला, पता नहीं मेरी संदल का क्या हाल होगा। यकीनन संदल का अल्लाह रखा की बेटी का नाम था, जिसे डाकू उठा ले गए थे। अल्लाह रखा महकमा रेलवे का मुलाजिम था और उसकी ड्यूटी रेलवे फाटक पर थी। वो अपनी फैमिली के साथ फाटक के नज़दीक बने रेलवे क्वार्टर में रहता था। सब लोग उसे फाटक वाला कहते थे। तुम्हारे क्वार्टर में कुल कितने अफराद रहते हैं? मैंने गहरी संजीदगी से पूछा। मैं, मेरी बीवी सलमा, संदल और उसका छोटा बेटा सुल्तान, उसने बताया। और संदल को डाकू उठा ले गए हैं। जब डाकू तुम्हारी बेटी को उठा रहे थे तो तुम लोगों ने मज़ाहमत नहीं की? मज़ाहमत क्या करते सरकार, वो बेबसी से बोला। वो दोनों मुसल्लह थे। उन्होंने हमें ख़तरनाक बंदूकों के निशाने पर रख कर ये कार्रवाई की है। अगर वो डाकू तुम्हारे सामने लाए जाएं तो क्या तुम उन्हें पहचान लोगे? मैंने अल्लाह रखा की आंखों में देखते हुए एक अहम सवाल किया। नहीं जनाब, वो नफ़े में गर्दन हिलाते हुए बोला। उन दोनों ने अपने चेहरों पर छुपाने के लिए ढाटे लगा रखे थे। ये ताजा कौन है? मैंने सनसनाते हुए लहजे में सवाल किया। और नीली पोटली का क्या किस्सा है? आप मुझसे बड़ी से बड़ी कसम ले लें जनाब, वो मिन्नत ज़ेर लहजे में बोला। मैंने तो किसी ताजा को नहीं जानता और ना ही नीली पोटली के बारे में मुझे कुछ पता है। लेकिन मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इन डाकुओं ने बड़ी शिद्दत के साथ तुम्हारी बेटी से पूछा था कि ताजा ने जो तुम्हें नीली पोटली दी थी वो कहाँ है? पूछा था कि नहीं? जी बिल्कुल पूछा था, वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला। ना सिर्फ पूछा था बल्कि उस मनहूस पोटली की तलाश में हमारे क्वार्टर की हर शे ऊपर नीचे कर दी थी। उससे जाहिर होता है कि मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, तुम्हारी बेटी संदल किसी ताजा नामी बंदे को अच्छी तरह जानती है। यह भी तो हो सकता है जनाब कि डाकुओं को शदीद किस्म की गलत फहमी हो गई हो। अल्लाह रखा का साथी फैज़ मोहम्मद ठहरे हुए लहजे में बोला।
हाँ, ऐसा हो सकता है। मैंने सर को अदबाती जनबिश दी, मगर इसके इम्कानात 1% से ज़्यादा नहीं। डाकुओं ने पिछली रात जिस सरगर्मी से वहाँ कार्रवाई की है और नीली पोटली बाजियाब ना होने पर वो संदल को उठा ले गए थे, इससे तो ये साबित होता है कि उन्हें यकीन था किसी ताजे ने संदल को ही नीली पोटली दी थी। आप संदल को डाकुओं के कब्जे से निकालें तो फिर ही हकीकत खुलकर सामने आएगी। अल्लाह रखा भीगी हुई आवाज़ में बोला, अभी तुमने थोड़ी देर पहले मुझे बताया है कि तुम दोनों मियाँ बीवी के अलावा संदल और उसका बेटा सुल्तान भी तुम्हारे साथ रहता है। मैंने मामले के एक अहम पहलू की जानिब इशारा करते हुए सवाल किया, क्या संदल तुम लोगों से मिलने आई हुई थी या वो मुस्तकिल तौर पर इधर ही रहती थी? जी, वो पिछले 1 साल से हमारे पास ही रह रही है, वो दिखी लहजे में बोला। क्यों, उसका घर वाला कहाँ है? नियाज अली ने 1 साल पहले संदल को तलाक दे दी थी, अल्लाह रखा ने बताया, जब से वो हमारे पास ही है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की और पूछा, इस तलाक का कोई ख़ास सबब था? सास बहू के इख्तलाफात, उसने जवाब दिया। संदल की अपनी सास फजीलत से एक दिन भी नहीं बनी थी। दोनों 3 साल लड़ाई झगड़े में गुजर गए और फिर कोई 1 साल पहले फजीलत संदल को तलाक दिलवाने में कामयाब हो ही गई। नियाज अली के संदल के साथ कैसे ताल्लुकात थे? ना अच्छे और ना बुरे, वो अजीब से लहजे में बोला। नियाज अपनी माँ की बहुत सुनता था, अगर वो उसमें ज़रा भी अक्लमंदी होती तो वो संदल को तलाक देकर अपने घर से ना निकालता। लेकिन वही बात है ना कि वो माँ की बात को टाल नहीं सकता था। जो वो 2.5 साल संदल ने जमालपुर में नियाज अली के साथ गुजारे थे, तो उसमें संदल की बर्दाश्त और तहम्मुल का हाथ था। उसकी जगह अगर कोई और लड़की होती तो शादी के दूसरे दिन ही वापसी मैके आ जाती। अल्लाह रखा, ये तो होता है, मैंने हमदर्दी भरे लहजे में कहा। जो शौहर अपनी माँ के इतने ज़्यादा फरमाबरदार होते हैं और उस अतात गुजारी में वो अपनी बीवी के हकूक़ भूल जाते हैं, उनका अंजाम कुछ इसी किस्म का होता है। नियाज अली तो इतना बेहिस और पत्थर दिल निकला है कि 1 साल में उसने अपने बेटे को भी याद नहीं किया। वो कड़वे अंदाज में बोला। तलाक के वक्त भी उसने झूठे मुँह एक बार ये नहीं कहा था कि वो सुल्तान को अपने पास रखेगा। हाँ, बाज़ लोग ऐसे ही शक्ल कल्ब होते हैं, मैंने सरसरी अंदाज में कहा। फिर पूछा, रात वाली कार्रवाई में कहीं नियाज अली का तो हाथ नहीं? मेरा नहीं ख्याल कि उस अगवा में नियाज अली का हाथ होगा, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। बाकी आपकी तफ्तीश ही से सही सूरत हाल का पता चलेगा। तफ्तीश? मैंने गमगीन अंदाज में कहा। फिर पूछा, तुम लोग थाने कैसे पहुँचे हो? मेरा मतलब यह है कि किस सवारी से? जी, हम तांगे में बैठकर आए हैं, फैज़ मोहम्मद ने जवाब दिया। तांगा छोड़ दिया या? बाहर खड़ा है जनाब। मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही अल्लाह रखा बोल उठा, हम इसी में वापस चले जाएंगे। ठीक है, आप लोग थोड़ी देर के लिए बाहर बरामदे में बैठो, मैंने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा। मैं भी चलता हूँ तुम लोगों के साथ। वो मेरा शुक्रिया अदा करने के बाद कमरे से निकल गए। जब हम रेलवे फाटक पहुंचे तो हल्की बारिश का सिलसिला रुक चुका था। ये बारिश आज अलील सुबह ही से शुरू हुई थी। वो फरवरी का महीना था, मौसम सरमा रुखसत हो रहा था। ताम पिछले चंद रोज से जो गाहे बगाहे हल्की और कभी तेज़ बारिश होने लगती थी, उसने जाती हुई सर्दियों को पीछे से आवाज़ देकर कुछ अरसे तक मस्जिद रोक लिया था। फिज़ा में मौजूद खनकी लुत्फ़ अंदोज़ होने की दावत देती थी। मैंने थाने से निकलते हुए कांस्टेबल नासिर को भी अपने साथ ले लिया था। रेलवे लाइन के साथ कदरे नशीब में एक मखसूस तर्ज का सरकारी क्वार्टर नज़र आ रहा था, जैसा कि फाटक के पास अमूमन बने होते हैं। अल्लाह रखा अपनी मुख्तसर फैमिली के साथ इस क्वार्टर में रहता था। उसकी ड्यूटी ट्रेनों की आमदोशुद के औकात में फाटक को बंद करना और ट्रेनों को दिन में सब्ज़ झंडी और रात में सब्ज़ बत्ती दिखाना था। वो अपने शब रोज़ से मुतमईन था कि अचानक उस पर एक आफत टूट पड़ी। वो नामराद डाकू ने उसके घर में खासी अफरा तफरी मचाई थी और अपने मकसद में नाकामी के बाद वो अल्लाह रखा की बेटी संदल को उठाकर अपने साथ ले गए थे। रास्ते में अल्लाह रखा ने मुझे बताया था कि दोनों डाकू घोड़ों पर सवार होकर वहाँ पहुँचे थे। मैंने 15-20 मिनट तक निहायत तवज्जो के साथ अल्लाह रखा के क्वार्टर का जायज़ा लिया। घरेलू सामान और मुख्तलिफ अशिया की अफरा तफरी से बाखूबी अंदाज़ा होता था कि डाकुओं की वहाँ किसी बहुत ही कीमती और अहम शे की तलाश थी, और वो शे नीली पोटली के सिवा और कुछ नहीं थी। डाकुओं के चारहाना इस्तफसार की रोशनी में मस्कुरा पोटली किसी ताजा नामी शख्स ने संदल को दी थी, लेकिन अल्लाह रखा किसी ताजा या नीली पोटली के बारे में कुछ नहीं जानता था। संदल का बेटा सुल्तान 3 सवा 3 साल का एक खूबसूरत और गोल मटोल बच्चा था। वो हालात की संगीनी से कमा हुक्का आगा नहीं था, लिहाजा खेल कूद में मसरूफ़ था। जाए वकू का तफसीली जायज़ा लेने के बाद मैं अल्लाह रखा की बीवी सलमा से बातचीत करने लगा। अल्लाह रखा अपनी फाटक वाली ड्यूटी में मसरूफ़ हो गया था।
उस वक्त थोड़े थोड़े वक्फे से 3 पैसेंजर और 2 माल गाड़ियाँ वहाँ से गुजरती थीं, और हर गाड़ी की आमद से चंद मिनट पहले फाटक बंद करना उसके फ़राइज़ मनसबी का हिस्सा था। और वह एक कच्ची सड़क जिस पर रेलवे फाटक बना हुआ था, वो ज़्यादा मसरूफ़ नहीं थी। इक्का दुक्का बैलगाड़ियाँ, टांगे या साइकिल सवार वहाँ से गुजर करते थे, और फिर ढोंगर की लंबी कतारें। बहरहाल फाटक बंद करके आने वाली गाड़ियों को हरी झंडी या हरी बत्ती दिखाना उसका फ़र्ज़ था। महकमा रेलवे इसी काम की उसे तनख्वाह देता था। सलमा बीबी अधेड़ उम्र की एक कबूल सूरत औरत थी। बेटी की अफ़वाह पर ज़ाहिर है वो बहुत अफसरदा और दिल शिकस्ता थी। मैंने उससे दिली हमदर्दी का इज़हार करते हुए कहा, सलमा, तुम लोगों के साथ रात को जो वाक़या पेश आया उसका मुझे बहुत दुख है। मेरी कोशिश होगी कि जल्द से जल्द तुम्हारी बेटी को ढूंढ निकालूं, लेकिन इस काम के लिए मुझे तुम्हारे ताउन की अशद ज़रूरत होगी। हम आपको हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हैं थानेदार साहब, वो रूहान सी आवाज़ में बोली। आप किसी भी तरह मेरी संदल को वापस ले आएँ। इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द तुम्हारी आंखों के सामने होगी, मैंने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा। फिर पूछा, सलमा, तुम उन डाकुओं के बारे में क्या जानती हो? जी, वो 2 थे, उसने बताया। आधी रात को घोड़ों पर सवार होकर यहाँ पहुँचे थे। दोनों के पास बंदूकें थीं और उन्होंने ढाँटों में अपने चेहरे छुपा रखे थे। बहुत ही जालिम और वहशी थे। बस मैं इससे ज़्यादा उनके बारे में कुछ नहीं जानती। ये सब तो तुम्हारा खाविंद अल्लाह रखा मुझे बता चुका है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं इन डाकुओं की शनाख्त के बारे में जानना चाहता हूँ, ताकि उन तक पहुँचने में मुझे आसानी हासिल हो। नहीं जी, वो नफ़े में गर्दन हिलाते हुए बोली, ऐसी तो कोई बात हमें पता नहीं। अल्लाह रखा ने मुझे जो हालात बताए हैं उनसे तो यही अंदाज़ा होता है कि वो डाकू तुम्हारी ही बेटी संदल को अच्छी तरह जानते थे। मैंने सलमा की आंखों में देखते हुए सवाल किया। उन्होंने किसी ताज़ा और नीली पोटली का भी जिक्र किया था। उनके मुताबिक उन्हें किसी नीली पोटली की तलाश थी जो ताजा ने संदल को दी थी। जी, आप ठीक कह रहे हैं, सलमा ने असबात में गर्दन हिलाई। जब संदल ने उनके सवाल का जवाब नहीं दिया और नीली पोटली से अपनी लाइल्मी का इजहार किया, तो उन्होंने मनहूस पोटली की तलाश में हमारा पूरा घर उलट कर रख दिया। आपने हमारे सामान की हालत देखी है ना? हाँ देखी है, मैंने तायरी अंदाज में गर्दन हिलाई। इस अफरा तफरी से यही पता चलता है कि वो नीली पोटली उनके लिए बहुत अहमियत की हामिल थी। जब वो नीली पोटली की तलाश करने में नाकाम रहे तो तुम्हारी बेटी को उठा ले गए। जी, वो नामराद मेरी संदल को उठा ले गए, वो गुलोगिर आवाज़ में बोली। वो लोग जाते हुए आप लोगों को कोई धमकी वगैरह भी देकर गए थे? मैंने पूछा। नहीं जी, हमें तो कोई धमकी नहीं दी। पर क्या? वो बोलते बोलते अटकी तो मैंने फ़ौरन ही पूछ लिया, जनाब, वो संदल को घोड़े पर लाद रहे थे तो उसमें एक ने कहा था। वो वजाहत करते हुए बोली, हमारे पास इतना टाइम नहीं कि यहाँ बैठकर तुमसे सवाल जवाब करें। ताजा के पास पहुंचकर खुद ही तुम्हारी ज़ुबान खुल जाएगी। सलमा की ज़ुबान से ये एक अहम इंकशाफ हुआ था। मैंने इसरारी लहजे में इस्तफसार किया। इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि डाकू संदल को ताजा के पास लेकर गए हैं। सोना रब ही बेहतर जानता है जी, वो आसमान की तरफ देखते हुए बोली। हम तो ताजा का नाम पहली बार सुन रहे थे डाकुओं की ज़ुबान से। पता नहीं बैठे बिठाए हम किस मुसीबत में फंस गए हैं। एक बात तो तय है सलमा बीबी, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए गहरी संजीदगी से कहा, आप लोगों को पता हो या ना हो, लेकिन संदल ज़रूर किसी ताजा को जानती है। किसी गलत फहमी की बिना पर वो लोग आधी रात को ऐसी कार्रवाई नहीं कर सकते। और जहाँ तक उस नीली पोटली का ताल्लुक़ है, तो मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके गहरी सांस खारिज की। फिर इजाफा करते हुए कहा, वो भी कोई फर्जी कहानी नहीं। संदल जानती हो या नहीं जानती हो, मगर नीली पोटली का अपना एक वजूद ज़रूर है, जो डाकुओं के मुताबिक ताजा ने संदल को दी थी। मैं तो कुछ समझ में नहीं आ रहा थानेदार साहब, ये क्या चक्कर है? वो बेबसी से बोली। सब चक्कर समझ में आ जाएगा अगर ताजा का सुराग मिल जाए तो, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। अपने जहन पर जोर दो सलमा बीबी, ताजा तक पहुंचे बगैर तुम्हारी बेटी सलमा को वापस नहीं लाया जा सकता। जहन पर क्या जोर दूं जी? वो परेशानी से बोली। ये नाम पहले कभी सुना ही नहीं। मैंने संदल के ससुराल के हवाले से भी घुमा फिराकर मुख्तलिफ सवालात किए, लेकिन कोई काम की बात सामने न आई। सलमा का ख्याल भी अल्लाह रखा के जहन की अक्कासी करता दिखाई दिया था कि गुज़िश्ता रात वाले अफसोसनाक वाक़ये में संदल के साबिक शोहर नियाज़ अली या उसके घर वालों का कोई हाथ नहीं हो सकता था। जिस वक्त डाकुओं ने तुम्हारे क्वार्टर को यलगार किया, तो तुम लोगों ने चीखने चिल्लाने या लोगों की मदद के पुकारने की कोशिश नहीं की थी? मैंने पूछा। पहली बात तो यह है जनाब कि हम मुसल्लह डाकुओं को देखकर दहशत में आ गए थे, उसने जवाब दिया। और अगर हम चीख चिल्लाकर किसी की मदद को पुकारते भी तो कौन आता? आप देख रहे हैं ना, यहाँ करीब में कोई आबादी वगैरह भी नहीं है।
اس کی بات میں اچھا خاصا وزن تھا۔ آج کل کی طرح اس زمانے میں شہری یا دیہی آبادی میں اس قدر پھیلاؤ نہیں آیا تھا۔ میں اس وقت جس ریلوے پھاٹک پر کھڑا تھا وہاں سے نزدیک ترین آبادی موضع فرید کوٹ تھی، جو اللہ رکھا کے کوارٹر سے لگ بھگ آدھے میل کے فاصلے پر واقع تھا۔ فیض محمد کا تعلق موضع فرید کوٹ سے ہی تھا، جو اللہ رکھا کے ساتھ اس افسوسناک واقعے کی رپورٹ درج کرانے تھانے پہنچا تھا۔ میں نے سلمہ سے پوچھا، رات کو جس وقت وہ ڈاکو یہاں کارروائی کر رہے تھے، سندل کا بیٹا کہاں تھا؟ کیا یہ سارا تماشا اس معصوم بچے نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ سلطان اس وقت سو رہا تھا، اس نے جواب دیا۔ اس نے کچھ بھی نہیں دیکھا، ورنہ اسے سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ یہ سندل کو ناپا کر خاصا اداس تو ہے، لیکن ابھی تک اس نے ہنگامہ مچانے کی کوشش نہیں کی۔ تمہیں بڑی توجہ سے اس کا خیال رکھنا ہوگا، میں نے گھمگیر انداز میں کہا۔ یہ مچل گیا تو تمہارے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی۔ مجھے یقین ہے میں اسے سنبھال لوں گی، وہ بڑے اعتماد سے بولی۔ یہ پچھلے 1 سال سے میری ہی گود میں پل رہا ہے۔ سندل اس کی ماں ضرور ہے، لیکن اس کا زیادہ تر وقت میرے پاس ہی گزرتا ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، میں نے دور کھیلتے سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ دعا کرو میں جلد از جلد سندل کو بازیاب کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ آمین، اس نے تہ دل سے کہا۔ ہمارے درمیان گفتگو کا سلسلہ جاری ہی تھا کہ اللہ رکھا بھی آ گیا۔ اس نے آ کر بتایا کہ اب 2 گھنٹے تک ادھر سے کسی گاڑی کا گزر نہیں ہوگا، لہٰذا میں فارغ ہی ہوں۔ میں نے اللہ رکھا سے بھی مختلف سوالات گھما پھرا کر کیے، لیکن ایسی کوئی بات سامنے نہ آ سکی جس کے سہارے میں ان 2 ڈاکوؤں کے تعاقب میں روانہ ہو سکتا۔ ان لوگوں نے ڈاکوؤں کے چہرے نہیں دیکھے تھے، وہ انہیں آواز سے بھی نہیں پہچانتے تھے۔ نیلی پوٹلی اور تاجہ کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنی مکمل لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ میں نے ان کے حالات کی روشنی میں اللہ رکھا سے پوچھا، تم نے یہ تو دیکھا ہوگا کہ وہ ڈاکو کس طرف گئے تھے؟ جی ہاں، اس نے اسبات میں گردن ہلائی اور ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ لوگ اس طرف اندھیرے میں گم ہو گئے تھے۔ اللہ رکھا نے جس سمت اشارہ کیا تھا یہ وہی کچی سڑک تھی جس پر ریلوے پھاٹک بنا ہوا تھا۔ مذکورہ سڑک مشرق سے مغرب یا مغرب سے مشرق کی طرف جاتی تھی، اور اللہ رکھا نے دونوں ڈاکوؤں کو مغرب کی جانب جاتے دیکھا تھا۔ وہ دونوں گھوڑوں پر سوار تھے اور اللہ رکھا کی بیٹی سندل کو بھی اپنے ساتھ اٹھا لے گئے تھے۔ سمت کا تعین تو ہو گیا تھا، لیکن علیل صبح ہونے والی بارش نے تفتیشی مراحل میں خاصی پیچیدگی پیدا کر دی تھی۔ میں گھوڑوں کے کھرے کی مدد سے ڈاکوؤں کی تلاش میں کام جاری نہیں رکھ سکتا تھا۔ میں تانگے میں بیٹھ کر اس کچی سڑک پر کافی آگے تک گیا، لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ ڈاکو کس طرف گئے ہوں گے۔ مذکورہ سڑک کی دونوں جانب سرسبز شاداب کھیتوں کا سلسلہ تا حد نگاہ پھیلا دکھائی دیتا تھا۔ یہ واردات پچھلی رات کو پیش آئی تھی۔ کم و بیش اس واقعے کو 12 گھنٹے گزر چکے تھے۔ اب تک وہ ڈاکو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ فوری طور پر ان کے خلاف کوئی بھی عملی کارروائی ممکن نہیں تھی۔ وہ آج کل کا تیز رفتار زمانہ نہیں تھا کہ میں فون کھڑکا کر ارد گرد کے علاقوں کو چوکنا کر دیتا۔ بہرحال میری سوچ صرف 2 نکات پر رک سی گئی تھی، نمبر 1 تاجہ، نمبر 2 نیلی پوٹلی۔ اگر ان دونوں میں سے کسی ایک کے بارے میں بھی معلومات حاصل ہو جاتی تو میں بآسانی ان ڈاکوؤں تک پہنچنے کی کوشش کر سکتا تھا۔ بارش نے سارا کام خراب کر دیا تھا، ورنہ میں کھوجی کی مدد سے یہ ضرور جان لیتا کہ وہ نامراد ڈاکو کدھر سے آئے تھے اور کہاں گئے تھے۔ تمام تر صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد میں نے تسلی بخش لہجے میں اللہ رکھا سے کہا، زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں انشاءاللہ بہت جلد تمہاری بیٹی کو بازیاب کر لوں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے جناب، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمہیں ایک کام کرنا ہوگا، میں نے کہا۔ وہ سوالی نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کر دی، اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھو اور کسی طرح بھی یہ جاننے کی کوشش کرو کہ تاجہ اور نیلی پوٹلی کا کیا قصہ ہے۔ اگر اس رات سے پردہ اٹھ گیا تو پھر یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ڈاکو کون لوگ تھے اور وہ تمہاری بیٹی سندل کو کہاں لے گئے ہیں۔ جی اچھا، میں پتہ چلانے کی کوشش کرتا ہوں، وہ کمزور سی آواز میں بولا۔ میں نے پوچھا، سندل کے علاوہ بھی وہ ڈاکو تمہارے گھر سے کچھ اٹھا لے گئے ہیں؟ نہیں جی، کچھ بھی نہیں، وہ نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہاں کسی نیلی پوٹلی کی تلاش میں آئے تھے، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، جو ان کے خیال میں کسی تاجر نے سندل کو دی تھی۔ سلمہ نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ ڈاکو جاتے ہوئے یہ کہہ گئے ہیں کہ وہ لوگ سندل کو تاجہ کے پاس لے جا رہے ہیں۔ جی، اللہ رکھا نے اسبات میں گردن ہلائی، انہوں نے یہ بھی بات کی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اور تاجہ ان کے قبضے میں ہے، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ان کی اصل دشمنی تاجہ سے اور یہ دشمنی کسی نیلی پوٹلی کی وجہ سے ہے۔ ان کا خیال یہ ہے کہ تاجہ نے نیلی پوٹلی سندل کو دی تھی، یقیناً یہ بات تاجہ ہی نے انہیں بتائی ہوگی۔ وہ سندل کے دشمن نہیں ہیں، اگر مذکورہ نیلی پوٹلی انہیں حاصل ہو جائے تو وہ سندل کو چھوڑ دیں گے۔
जनाब, आपकी सारी बात मेरी समझ में आ रही है, अल्लाह रखा ने धीमी आवाज़ में कहा। लेकिन मसला तो नीली पोटली और ताजा का है ना। हम ना तो किसी ताजा को जानते हैं और ना ही किसी नीली पोटली का जिक्र सुना है। बोलते बोलते अल्लाह रखा की आवाज़ झरझरा गई थी। मैंने उसका कंधा थपथपाया और हमदर्दी भरे लहजे में कहा, अल्लाह रखा, मुझे तुम्हारी बात का यकीन है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि तुम ताजा और नीली पोटली के बारे में जानने और सुराग लगाने की कोशिश करो। मैं भी उन डाकुओं का खोज लगाने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह के हुक्म से तुम्हारी बेटी जल्द ही मिल जाएगी। अल्लाह आपका भला करे थानेदार साहब। वो उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए बोला, मैं आपके हुक्म के मुताबिक ज़रूर कोशिश करूँगा। मैं अल्लाह रखा को तसल्ली और दिलासे देकर वापस आ गया। अगरचे मैं अल्लाह रखा और उसकी बीवी सलमा को ये यकीन दिला आया था कि मैं बहुत जल्द उसकी बेटी संदल को ढूंढ निकालूंगा, लेकिन सच्ची बात यह है कि मुझे डाकुओं तक रसाई हासिल करने के लिए कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। मेरी सोच की तान घूम फिरकर ताजा और नीली पोटली पर ही टूटती थी। मेरा ज़ाती तजुर्बा इस वारदात के बारे में कुछ इस तरह था। वो दो डाकू जो ताहाल नामालूम थे, उनकी संदल से किसी किस्म की दुश्मनी नहीं थी। उनका असल शिकार ताजा नामी कोई शख्स था जो उस वक्त उनके कब्जे में था। वो ताजा से किसी नीली पोटली को हासिल करना चाहते थे। मज़कूरा नीली पोटली में यकीनन कोई निहायत कीमती शे मसलन ताई जेवरात या कोई तगड़ी नकदी मौजूद थी। इस बात के इम्कानात भी मौजूद थे कि ताजा ने झूठ बोला हो, अपनी जान छुड़ाने के लिए उसने संदल का नाम ले दिया हो। कुछ भी था, लेकिन एक बात का मुझे 100% यकीन था कि अल्लाह रखा की मगवी बेटी संदल किसी ताजा को ज़रूर जानती थी। जब मैं थाने पहुंचा तो बारिश का सिलसिला एक बार फिर जुड़ चुका था। हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही थी। मौसम में अगरचे अच्छी खासी खनकी मौजूद थी, लेकिन मेरी नज़र में ये बड़ा खुशगवार और रोमांटिक मौसम था। इस ड्रामाई बारिश की वजह से अगरचे खुरे खोज का कोई इम्कान तो बाकी नहीं रहा था, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं था कि मैं हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाता। ये कोई मामूली वाक़या नहीं था। मेरे थाने की हदूद में से गुज़िश्ता रात दो डाकुओं ने एक औरत को अगवा कर लिया था। मैं मगवी की बाजियाबी तक सुकून की सांस कैसे ले सकता था। वकवे के नज़दीक तरीन 3 गांव वाक़ थे। निफ्स मील शुमाल में रेलवे की पटरी के साथ मौज़े फरीदकोट, मशरक़ में कच्चे रास्ते के किनारे रेलवे फाटक से लगभग 2 मील के फासले पर मौज़े शाहपुर और मगरिब सिमत में 3 मील की दूरी पर जमालपुर। जमालपुर वही गांव था जहां संदल कभी ब्याह कर गई थी और फिर 1 साल पहले तलाक लेकर वापस आ गई। मैंने अपने अमले के 3 होशियार किस्म के एहलकारों को सादे लिबास में मालूमात हासिल करने के लिए इन तीनों मौज़ूआत की जानिब रवाना कर दिया। उन्हें निहायत ही एहतियात के साथ किसी ताजा नामी शख्स के बारे में पता चलाना था या किसी ऐसे बंदे का सुराग लगाना था जो अपने इलाके से पुरअसरार तौर पर गायब हो गया हो। मेरा जहन इस ज़ाविये पर भी सोच रहा था कि ऐन मुमकिन है कि डाकुओं ने जिस शख्स को ताजा कहा दर हकीकत उसका नाम कुछ और भी हो। 3 एहलकार को बरसाती बारिश में 3 मुख्तलिफ गाँव के सिमत रवाना करने के बाद मुझे भी चैन नहीं आया था। मेरा जहन मुसलसल इस मामले को हल करने में मसरूफ़ था। डाकुओं ने संदल को घोड़े पर लादने के बाद जिस तरफ का रुख किया था, वो सिमत भी मेरी सोच में ताज़ा थी। ये वो कच्चा रास्ता या कच्ची सड़क थी जो खेतों के बीचों बीच मशरिक़ से मगरिब की जानिब चली जा रही थी और इंतहाई मगरिब में जाकर ये कच्ची सड़क चकचौन नामी एक गांव की ज़मीन पर ख़त्म हो जाती थी। ताहम चकचौन जाए वकू से लगभग 20 मील के फासले पर वाक़ था। इस बात के ज़्यादा इम्कानात नहीं थे कि डाकुओं संदल को चकचौन लेकर गए होंगे। मेरे अंदाजे के मुताबिक उन्होंने बीच में कहीं अपना रास्ता बदल लिया होगा, क्योंकि एक डाकू को ये कहना कि वो संदल से बाकी से पूछगछ ताजा के सामने करेंगे इस अमर का सबूत फराहम करता था कि ताजा को उन्होंने जाए वकू से ज़्यादा फासले पर नहीं रखा होगा। यहाँ पर एक बात का ख़ास तौर पर जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ कि चकचौन एक सरहदी गांव था। उसकी दूसरी जानिब दूसरे ज़िला की हदूद शुरू हो जाती थी। मेरा कभी चकचौन जाना तो नहीं हुआ था। ये गांव मेरे थाने की हदूद में भी नहीं आता था। अलबत्ता ये बात मेरे इल्म में थी कि चकचौन में चौधरी हयातुल्लाह की अलमदारी है। जहाँ मैंने अपने थाने की हदूद की इतनी ज़्यादा तफसीलात बयान कर दी हैं, वहाँ यह भी बताता चलूँ कि इस कच्चे रास्ते के मुतवाज़ी जनूबी मशरिक़ से शुमाल मगरिब की सिमत एक नहर भी रवा दवा थी। ये कच्ची सड़क मशरिक़ में नहर से ज़रा हटकर थी, लेकिन मगरिब में आगे जाकर नहर के ऊपर से गुजरकर कदरे तिरछी होकर सरहदी गांव तक चली गई थी। गोया उस पुल के बाद नहर और कच्ची सड़क के दरमियान फासला बतदरीज बढ़ता चला गया था। जाए वकूफ़ पर यानी रेलवे फाटक के मकाम पर नहर और कच्ची सड़क में कमोपेश 1 फरलांग का फासला हायल था। जाए वकूफ़ से लगभग 3 मील आगे जाकर एक पुल की मदद से सड़क नहर के ऊपर से गुजर जाती थी। मेरा ख्याल है कि इस तफसील के बाद इस इलाके का नक्शा आपके जहन में महफूज हो गया होगा। दोपहर के बाद बारिश एक मरतबा फिर रुक गई।
बहुत ही हल्की फुल्की फुहार पड़ रही थी। मैं अपने कमरे से निकलकर थाने के अहाते में टहलने लगा। उस दौरान मेरा ज़हन मुसलसल संदल के अगवा होने के बारे में ही सोच रहा था। शाम से थोड़ी देर पहले वो एहलकार वापस आ गया जिसे मैंने ताजे की तलाश में फरीदकोट भेजा था। मज़कूरे एहलकार ने मुझे जो रिपोर्ट दी उसके मुताबिक फरीदकोट में ताजा नामी कोई शख्स रिहाइश पजीर नहीं था। कांस्टेबल ने मुझे ये भी बताया कि फरीदकोट में रहने वाले अफराद में से कोई कम नहीं है। वहाँ सब अमन व अमान चल रहा था। अलबत्ता संदल अगवा वाली बात से पूरा फरीदकोट आगाह हो चुका था। मेरे लिए ये कोई अचंभे की बात तो नहीं थी, क्योंकि आज सुबह अल्लाह रखा के हमरा जो शख्स संदल के अगवा की रिपोर्ट दर्ज कराने आया था उसका ताल्लुक मौज़े फरीदकोट से ही था। अगली सुबह बड़ी चमकीली मगर खुशगवार थी। आज आसमान पर दूर दूर तक बादलों का नामो निशान दिखाई नहीं देता था। मैं अपने कमरे में आकर बैठा ही था कि शाहपुर जाने वाला कांस्टेबल लौट आया। वो अपने साथ वहाँ का एक रिहायशी कबीर अहमद को भी लेकर आया था। मैंने फ़ौरन दोनों को अपने पास बुलाया। कांस्टेबल ने मुझे जो तफसीलात बताईं उनके मुताबिक कबीर अहमद का बेटा पिछले 2 दिन से गायब था। अलबत्ता ताजा के बारे में शाहपुर से कोई सुनगुन नहीं मिल सकी थी। कबीर अहमद की उम्र 45 और 50 के दरमियान नज़र आती थी। वो पुस्त कामत और दोहरे बदन का मालिक था जिसके कंधे मामूली से ऊपर उठे हुए थे। मैंने कांस्टेबल को बाहर जाने का इशारा किया और कबीर अहमद की जानिब मुतवज्जा हो गया। तुम्हारे बेटे का नाम क्या है कबीर अहमद? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। असलम जी, उसने जवाब दिया, लेकिन सब उसे अच्छू कहते हैं जनाब। वो मेरे बुढ़ापे का सहारा था, पता नहीं कहाँ चला गया। बोलते बोलते उसकी आवाज़ रुंध गई। वो 2 दिन से गायब है। मैंने कबीर अहमद की आंखों में देखते हुए कहा, तुमने अभी तक उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज क्यों नहीं कराई? एक आध दिन के लिए तो वो पहले भी इधर उधर हो जाया करता था, उसने बताया, इसलिए मैंने उसकी ज़्यादा परवाह नहीं की। अब तो 2 दिन हो गए हैं। कबीर अहमद, तुमने थोड़ी देर पहले बताया है कि अच्छू तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा है। मैंने कहा, क्या उसके अलावा तुम्हारी कोई औलाद नहीं? जी नहीं, उसने नफ़े में गर्दन हिलाई। बस हम दोनों ही उधर शाहपुर में एक साथ रहते हैं। और तुम्हारी बीवी वगैरह? मैंने उसकी तरफ सवालिया अंदाज में देखा। जनाब, मैंने तो शादी नहीं की। वो बेसाख्ता बोल उठा। क्या मतलब? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जब शादी नहीं की तो बेटा कहाँ से आ गया? वो जी, मेरा बनाया हुआ बेटा है। बनाया हुआ मतलब? मुँह बोला। जी हाँ, उसने असबात में गर्दन हिलाई, गोया तुमने अपने किसी रिश्तेदार की औलाद को बेटा बनाया हुआ है। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, तुम्हें उसके वालिदैन से जाकर पूछना चाहिए था। हो सकता है पिछले 2 दिन से वो अपने सगे माँ के पास हो। नहीं जी, ऐसा नहीं हो सकता, वो खासी फिक्रमंदी से बोला। उसका कोई अजीज रिश्तेदार इस दुनिया में नहीं है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की, फिर पूछा, कबीर अहमद, वो तुम्हारे हत्थे कैसे चढ़ गया था? जनाब, ये कोई 1 साल पहले की बात है। वो वजाहत करते हुए बोला। शाहपुर में हर साल मेला लगता है। वो मुझे मेले में मिला था। जल्द ही वो मेरे बहुत करीब आ गया। हमारे दरमियान अच्छी खासी हम आहंगी हो गई। उसके पास हुनर था मगर रहने का ठिकाना नहीं था। मेरे पास शाहपुर में एक छोटा सा घर है मगर कोई मुस्तकिल आमदनी का जरिया नहीं है। अच्छू ने मुझसे कहा कि अगर मैं उसे अपने घर रिहाइश की जगह दे दूं तो वो मुझे रिस्क रोज़गार से बिल्कुल बेनियाज कर देगा, कमाएगा और खाएंगे हम दोनों। मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, अच्छू के पास कमाई का ऐसा कौन सा हुनर था? थानेदार साहब, वो समोसे, पकोड़े, लड्डू और आलू खटाई वाले बनाने का माहिर है, कबीर अहमद ने बताया। वो सुबह छाबड़ी लेकर घर से निकल जाता और दिन ढलने पर वापस आता था। आसपास के गांव देहात में घूम फिरकर अपना तैयार करदा सामान बेचता था। वो यहाँ आपके इलाके तक भी आता है। अच्छू को पैदल चलने का बहुत शौक है। ठीक है कबीर अहमद, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, तुम 2 मील का सफ़र तय करके मेरे पास आए हो। मैं अच्छू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर लेता हूँ। तुम मुतमईन होकर वापस जाओ। मैं जल्द अज जल्द उसे ढूंढ निकालने की कोशिश करूँगा। आप ज़रूर अच्छू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करें थानेदार साहब। वो मेरे कमरे में इधर उधर देखते हुए बोला, लेकिन अभी मैं आपके पास एक ख़ास मकसद के लिए आया हूँ। उसकी आंखों और चेहरे के तासुरात से जाहिर होता था कि उसके जहन में अच्छू की गुमशुदगी से भी ज़्यादा कोई अहम चीज़ मौजूद है। मैंने आंखें सुकेड़ कर उसकी तरफ देखा और पूछा, कौन सा ख़ास मकसद कबीर अहमद? आपका जो आदमी किसी ताजे की तलाश में शाहपुर गया था, मैंने उसे भी अपने मकसद के बारे में कुछ नहीं बताया। वो निहायत राजदारी से बोला, सुना है यहाँ फाटक वाली लड़की को डाकुओं ने अगवा कर लिया है। तुमने बिल्कुल ठीक सुना है कबीर अहमद। मैंने असबात में गर्दन हिलाई। अल्लाह रखा की बेटी संदल को 2 डाकुओं ने वाकई अगवा कर लिया है और मेरे अंदाजे के मुताबिक ताजा जानता है कि संदल को क्यों अगवा किया गया है। लमाती तौक़ुफ़ करके मैंने एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए उसे संदल के अगवा की तफसील से आगाह कर दिया। पूरी तवज्जो से उसने मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर बोला, यह तो बहुत बुरा हुआ जनाब। हाँ वाकई,
بہت برا ہوا۔ میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی، پھر پوچھا، تم نے ابھی تک اپنے مقصد کی وضاحت نہیں کی؟ کیا تمہارے پاس تاجہ یا سندل کے حوالے سے کچھ معلومات ہے؟ میں یقین سے تو نہیں کچھ کہہ سکتا تھاندار صاحب۔ وہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے بولا، میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں جی۔ تھوڑی ہی دیر بعد کبیر احمد نے پوسٹ کارڈ سائز کی ایک تصویر نکال کر میرے جانب بڑھا دی۔ میں نے مسکرہ تصویر اس کے ہاتھ سے لی اور پھر اس پر نظر جما دی۔ وہ 25 سے 30 سال کی ایک عورت کی تصویر تھی۔ میں نے نگاہ اٹھا کر کبیر احمد کی طرف دیکھا اور پوچھا، کون ہے یہ؟ میں اس عورت کو بالکل نہیں جانتا، وہ سپاٹ آواز میں بولا۔ یہ تصویر تمہیں کہاں سے ملی ہے؟ میں نے پوچھا، اور مجھے دکھانے کا آخر مقصد کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ اس تصویر کی مدد سے اچھو کو تلاش کر سکتے ہیں، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ یہ مجھے اچھو کے سامان سے ملی ہے۔ اوہ، میں نے ایک بوجھل سانس خارج کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا اچھو اس عورت کے ساتھ پیار کی پتنگیں چڑھا رہا تھا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ اس عورت کو بھگا لے گیا ہو؟ مجھے بھی اس چیز کا خدشہ ہے جناب، وہ سنسنی خیز لہجے میں بولا، لیکن اس بات کا مجھے یقین ہے کہ عورت شاہ پور کی رہنے والی نہیں۔ آپ کو تصویر دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اسے اپنے پاس کے علاقوں میں تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ وہ سارا دن چھابڑی اٹھائے نگر نگر گھومتا رہتا ہے، پتہ نہیں کہاں سے کس کے ساتھ ٹانگا فٹ ہو گیا ہو۔ ہاں کبیر احمد، یہ تم نے اچھی راہ سجھائی ہے، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ تم اس تصویر کو میرے پاس چھوڑ جاؤ، اگر یہ پتہ چل گیا کہ یہ کون ہے، کہاں کی رہنے والی ہے، تو میں اس کی مدد سے اچھو کو ڈھونڈنے میں کافی آسانی ہو جائے گی۔ کبیر احمد نے میرا شکریہ ادا کیا اور دوبارہ آنے کا کہہ کر تھانے سے رخصت ہو گیا۔ میں موجودہ صورتحال پر غور و فکر کرنے لگا۔ سندل کے اغوا اور ڈاکوؤں کے حوالے سے نیلی پوٹلی اور تاجہ والا معاملہ ابھی حل نہیں ہوا تھا کہ کبیر احمد اچھو کی گمشدگی کا قصہ لے کر آ گیا تھا۔ جو تصویر اچھو کے سامان میں سے نکلی تھی، اس عورت کا یقیناً اچھو کے ساتھ کوئی جذباتی تعلق رہا ہوگا۔ اگر میں تصویر والی عورت تک پہنچ جاتا تو اس کی مدد سے اچھو کا سراغ لگایا جا سکتا تھا۔ بہرحال اچھو کی گمشدگی سے کئی زیادہ اہم معاملہ سندل کے اغوا کا تھا، جس کے حوالے سے تاحال کوئی سراغ نہیں ملا تھا۔ اب مجھے اس پولیس اہلکار کی واپسی کا انتظار تھا جسے میں نے موضع جمال پور کی طرف روانہ کیا تھا۔ دوپہر سے تھوڑی دیر پہلے فیض محمد میرے پاس آیا۔ یہ بندہ موضع فرید کوٹ کا رہنے والا تھا اور اللہ رکھا کا دوست بھی تھا۔ میں نے اسے فوراً اپنے پاس بلا لیا اور رسمی علیق سلیق کے بعد پوچھا، فیض محمد، اور کیا خبر ہے؟ خبریں اچھی نہیں ہیں جناب، وہ اپنے لہجے میں اداسی سموتے ہوئے بولا۔ اللہ رکھا کی حالت بہت خراب ہے، میں اس کے کہنے پر آپ سے ملنے آیا ہوں جی۔ وہ اپنی بیٹی سندل کے لیے بہت پریشان ہے۔ میں بڑی شد و مت سے سندل اور ان نامراد ڈاکوؤں کا سراغ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ انشاءاللہ میں بہت جلد اس مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گا، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے جی، وہ خلوص دل سے بولا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھ لیا، فیض محمد، تم کسی اچھو کو جانتے ہو؟ اچھو؟ وہ گہری سوچ میں پڑ گیا۔ یہ کیا بندہ فرید کوٹ کا رہنے والا ہے؟ فرید کوٹ کا نہیں، شاہ پور کا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جو چھاپڑی اٹھائے آلو لڈو کھٹائی والے بیچتا پھرتا تھا۔ اچھا اچھا، وہ اچھو، وہ جلدی سے اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اس اچھو کو تو میں کیا، پورا علاقہ جانتا ہے۔ اس کے سموسے اور آلو لڈو کھٹائی والے بہت چٹپٹے اور مزے کے ہوتے ہیں، میں نے خود کئی بار لے کر کھائے ہیں۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا، پھر ٹٹولتے والی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اچھو کو کیا ہوا جناب؟ آپ نے ایسا کیوں کہا کہ وہ آلو لڈو کھٹائی والے بیچتا پھرتا تھا؟ کہیں وہ پچھلے 2 دن سے غائب ہے، میں نے فیض محمد کے سوال کے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے اچھو کا باپ کبیر احمد شاہ پور سے میرے پاس آیا تھا اس کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروانے۔ میں نے کبیر احمد کا جان بوجھ کر ذکر کیا تھا تاکہ یہ جان سکوں کہ فیض محمد اس حقیقت سے آگاہ ہے یا نہیں کہ اچھو کبیر احمد کا سگا بیٹا نہیں تھا، لیکن فیض محمد نے اس حوالے سے کسی خاص رد عمل کا اظہار نہیں کیا اور سوچتے ہوئے لہجے میں بولا، اچھا بھلا اچھو کہاں گم ہو سکتا ہے؟ میں نے 2-3 دن پہلے تو اس سے آلو لڈو کھٹائی والے لے کر کھائے تھے، بلکہ یہ اسی دن کی بات ہے جب سندل کو اغوا کیا گیا ہے، یعنی جس دن میں نے اچھو سے آلو لڈو کھٹائی والے لیے تھے اس آنے والی رات میں سندل کو اغوا کیا گیا تھا۔ مجھے پتہ چلا ہے، میں نے فیض محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ایک چال چلی، اچھو اکیلا ہی گم نہیں ہوا؟ اکیلا گم نہیں ہوا؟ اس نے حیرت بھری نظر سے مجھے دیکھا۔ اس بات کا کیا مطلب ہے جی؟ مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھ ایک عورت کو بھی لے کر بھاگ گیا ہے، میں نے بادستور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور اس عورت کا تعلق تمہارے گاؤں فرید کوٹ سے ہے؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ وہ اچھل پڑا۔ آپ کس عورت کا ذکر کر رہے ہیں؟ فرید کوٹ سے تو کوئی بھی عورت غیر حاضر نہیں، اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو میں کیسے بے خبر رہ سکتا تھا؟ اس عورت کی تصویر ہے میرے پاس، میں نے اپنی میز کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے دیکھ کر تم اسے پہچان جاؤ۔
میں نے اپنی میز کی دراز سے وہ تصویر نکال کر جو کبیر احمد نے مجھے دی تھی، پھر میں نے مذکورہ تصویر کو فیض محمد کی طرف بڑھا دیا۔ اس نے میرے ہاتھ سے تصویر لے کر دیکھی تو اچھل پڑا۔ بے ساختہ اس سے منہ سے نکلا، یہ تو سندل ہے اللہ رکھا کی بیٹی۔ اس کے انکشاف نے مجھے بھی ہلا کر رکھ دیا۔ میں نے چپتی ہوئی نظر سے اس کی طرف دیکھا، پھر پوچھا، فیض محمد، کیا تمہیں یقین ہے کہ یہ اسی سندل کی تصویر ہے جسے ڈاکو نے اللہ رکھا کے کوارٹر سے اغوا کر لیا ہے؟ جناب، اس میں یقین ہونے یا نہ ہونے والی کون سی بات ہے؟ وہ بڑے اعتماد سے بولا، اللہ رکھا کی ایک ہی لڑکی ہے اور میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں۔ اس کا نام سندل ہے اور یہ اسی سندل کی تصویر ہے۔ اگر آپ کو… وہ لمحے بھر کے لیے تھما، پھر ایک گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے بولا، اگر آپ کو مجھ پر اعتبار نہ ہو تو آپ اللہ رکھا سے اس امر کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس سے تو میں بڑی ٹھیک ٹھاک تصدیق کروں گا، میں نے اضطراری لہجے میں کہا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سندل کی تصویر اچھو کے پاس کیسے پہنچی؟ تھاندر صاحب، اچھو پھیری لگا کر نگر نگر آلو لڈو کھٹائی والے اور سموسے وغیرہ بیچا کرتا تھا اور اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق وضاحت کرتے ہوئے بولا، اللہ رکھا کے گھر والے بھی اسے چٹ پٹی اور مسالے دار چیزیں لے کر کھاتے تھے۔ ہو سکتا ہے آپ میرا مطلب سمجھ رہے ہیں نا؟ جان لو کہ میں انتہائی نا سمجھ تھانے دار ہوں، میں نے فیض محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تمہارے ذہن میں جو بھی ہے وہ صاف صاف مجھے بتاؤ۔ آپ نا سمجھ نہیں ہیں جناب، وہ ٹھوس انداز میں بولا۔ بہرحال میرے کہنے کا مطلب یہ ہے جی کہ ہو سکتا ہے اچھو اور سندل میں کسی قسم کا ربط و ضبط پیدا ہو گیا ہو اور سندل نے اپنی تصویر خود اسے دی ہو۔ آپ تو جانتے ہیں 1.5 سال پہلے سندل کی طلاق ہو گئی تھی۔ میں نے 1-2 بار سندل اور اچھو کو کھڑے باتیں کرتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ عین ممکن ہے کہ اس کے بیچ پیار محبت کا کوئی سلسلہ چل نکلا ہو۔ فیض محمد کی بات میں اچھا خاصا وزن تھا۔ ایسا ہو جانا عین فطری بات تھی۔ سندل نے ایک مرد کی صحبت میں شادی شدہ زندگی کے چند سال گزارے تھے اور اگر اس کا رجحان اچھو کی طرف ہو گیا تھا تو اس میں اچنبھے والی کوئی بات نہیں تھی۔ میں نے آواز دے کر ایک کانسٹیبل کو اپنے پاس بلا لیا۔ جب وہ میرے سامنے پہنچ کر باادب با ملاحظہ ہوشیار کھڑا ہو گیا تو میں نے تحکمانہ انداز میں کہا، وہ جو پھاٹک والا اللہ رکھا ہے نا، اسے بلا لاؤ۔ جو حکم ملک صاحب، کانسٹیبل نے فرما برداری سے کہا۔ اور سنو، وہ جانے لگا تو میں نے کہا۔ وہ رک گیا اور سوالی نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے کہا، اس سے پوچھ لینا کہ گاڑیوں وغیرہ کی آمد کے لیے کیا اوقات ہے۔ اگر وہ اس کا وہاں سے ہلنا ممکن نہ ہو تو اس سے کہنا شام سے پہلے کسی وقت بھی تھانے آ کر مجھ سے مل لے۔ جی بہت بہتر، یہ کہہ کر کانسٹیبل کمرے سے نکل گیا۔ فیض محمد مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، تھاندار صاحب، اس وقت اللہ رکھا فارغ ہی ہوگا۔ اب 2 بجے سے پہلے کوئی گاڑی ادھر نہیں گزرے گی۔ میں نے رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی۔ 2 بجنے میں ابھی 2.25 گھنٹے باقی تھے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اللہ رکھا بآسانی تھانے کا چکر لگا کر واپس اپنی ڈیوٹی پر جا سکتا تھا۔ میں نے فیض محمد کی طرف دیکھتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں پوچھا، مجھے اس علاقے کے تھانے میں تعینات ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا، لیکن تم تو سدا سے یہیں کے رہنے والے ہو۔ کیا یہاں پہلے بھی ڈاکوؤں نے اس قسم کی کوئی واردات کی ہے جیسی اللہ رکھا کے گھر میں ہوئی ہے؟ نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، فرید کوٹ اور آس پاس کے گاؤں میں کبھی ڈکیتی یا اغوا کی واردات نہیں ہوئی۔ تم فرید کوٹ کے گرد و نواح میں پائے جانے والے گاؤں دیہات میں بھی اکثر جاتے ہوں گے۔ میں نے ایک خاص مقصد کی خاطر سوال کیا، اور وہاں پر رہنے والے لوگوں سے بھی اچھی طرح واقف ہوں گے۔ سارے گاؤں تو دیکھے بھالے ہیں جناب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، لیکن وہاں بسنے والے تمام لوگوں سے واقفیت کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ شاہ پور تو جانا ہوتا ہوگا نا؟ میں نے فیض محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں آلو لڈو کھٹائی والے اچھو کے گاؤں کی بات کر رہا ہوں۔ جی بالکل، وہاں تو جانا ہوتا ہے، اس نے پریشان لہجے میں جواب دیا، پھر مجھ سے یہی سوال کر دیا۔ اگر میں غلطی نہیں کر رہا جناب تو آپ اچھو کے بارے میں مجھ سے کوئی خاص بات پوچھنا چاہتے ہیں۔ تمہارا اندازہ بالکل درست ہے فیض محمد، میں نے اسبات میں گردن ہلائی، پھر پوچھا، تم اچھو کو کب سے جانتے ہو؟ یہی کوئی سال بھر سے، اس نے بتایا۔ اور اس کے باپ کبیر احمد کو؟ جی میں سمجھا نہیں، وہ الجھن زدہ انداز میں مجھے دیکھنے لگا۔ آپ مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہی کہ اچھو کے باپ کبیر احمد کو کب سے جانتے ہو؟ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ اس بندے سے تو میرا کبھی واسطہ نہیں رہا جناب، اس نے بتایا، اس لیے جاننے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ 2-4 بار دیکھا ہے اسے۔ کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ اچھو کبیر احمد ہی کا بیٹا ہے؟ میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ جی کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ بھوکلاہٹ آمیز نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ ابھی آپ ہی نے تو بتایا ہے کہ کبیر احمد اپنے بیٹے اچھو کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرانے آپ کے پاس آیا تھا اور سندل کی تصویریں بھی اس نے ہی دی ہیں۔ میں نے تم سے کچھ بھی غلط نہیں کہا فیض محمد، میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، لیکن حقیقت اس سے خاصی مختلف ہے۔ جی؟ وہ حیرت بھرے انداز سے مجھے دیکھنے لگا۔ حقیقت کیا مختلف ہے جناب؟ اچھو کبیر احمد کا سگا بیٹا نہیں، میں نے انکشاف انگیز لہجے میں کہا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟
उसकी हैरत तो चंद हो गई। मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ फैज़ मोहम्मद, मैंने ठोस अंदाज में कहा। जब उसे मेरी बात का यकीन ना आया तो मैंने कबीर अहमद से हासिल शुदा मालूमात का खुलासा उसे सुना दिया। उसने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर बोला, ये तो आप बड़ी अजीब कहानी सुना रहे हैं जनाब। कहानी अजीब है या गरीब, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने जो तुम्हें बताया है वो 100% सच है। अभी थोड़ी देर पहले कबीर अहमद खुद ये इंकशाफ करके गया है कि अच्छू लगभग 1 साल से उसके साथ रह रहा था और वो उसका सगा बेटा नहीं। जनाब, मैं तो सिर्फ इतना जानता हूँ कि अच्छू शाहपुर का रहने वाला है। वो अपनी पेशानी को सहलाते हुए बोला, और बड़े लजीज आलू लड्डू खटाई वाले बनाता है। इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं पता। मैं तुमसे इससे ज़्यादा कुछ पूछूंगा भी नहीं। तुम ख्वामख्वाह परेशान होने की कोशिश ना करो, मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा। इस वक्त ये बात ज़्यादा अहम नहीं कि अच्छू कबीर अहमद का सगा बेटा था या नहीं। फिर कौन सी बात अहम है जी? वो उन्हें ज़्यादा नज़र से मुझे देखने लगा। अच्छू अचानक कहीं गायब हो गया है अपनी छाबड़ी समेत, मैंने संजीदा अंदाज में वजाहत करते हुए कहा। इसके एक दिन बाद अल्लाह रखा की बेटी संदल को 2 डाकुओं ने रात की तारीखी में अगवा कर लिया। ये कहीं एक ही सिलसिले की कड़ियाँ तो नहीं हैं फैज़ मोहम्मद? सोना रब ही बेहतर जानता है जनाब, वो सादगी से बोला। सोना रब तो हमेशा सबसे बेहतर ही जानता है और इसमें किसी शक व शबे की गुंजाइश तलाश नहीं की जा सकती फैज़ मोहम्मद, मैंने पूरे एतमाद से कहा। लेकिन इसने सोचने और समझने के लिए हमें दिमाग भी दिया है, लिहाजा हम भी बहुत कुछ जान सकते हैं। मैं तुमसे ये सारी बातें इसलिए कर रहा हूँ कि तुम मुझे एक भले मानस इंसान और अल्लाह रखा के सच्चे हमदर्द नज़र आ रहे हो। तुम भी यही चाहते हो कि अल्लाह रखा की बेटी जल्द जल्द बाजियाब हो जाए। बिल्कुल जनाब, वह जल्दी से इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। आप तो मेरे दिल की बात कह दी है। मुझे तो यूँ महसूस हो रहा है जैसे मेरी अपनी बेटी को डाकुओं ने अगवा कर लिया हो। अल्लाह रखा के लिए तुम्हारे इखलास को तो मैंने पहले ही दिन महसूस कर लिया था, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। इस तस्वीर की बिना पर अच्छू और संदल के दरमियान किसी संजीदा राब्ते का तो सुराग मिल गया है। मैं तुम्हारे सामने अल्लाह रखा से इस हवाले से पूछगछ करूँगा, लेकिन तुम अपने तौर पर भी अलीदगी में उसे कुरेदने की कोशिश करना। ये निहायत ही अहम मामला है। आप बेफिक्र हो जाएं जनाब, वो खासी मजबूत लहजे में बोला। मैं अल्लाह रखा को कुरेद कर हकीकत उगलवा लूँगा। अगर अच्छू संदल से एक दिन पहले अचानक गायब ना हो गया होता तो उसे शामिल तफ्तीश करके बहुत कुछ उगलवाया जा सकता था, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। लेकिन अब तो ये मामला खासा पेचीदा हो गया है। मैंने लम्हे भर के लिए तौक़ुफ़ किया तो फैज़ मोहम्मद सवाली नज़र से मुझे देखने लगा, ताहम उसने मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकाला। मैंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, पेचीदा भी और ख़ासा ख़तरनाक भी। अल्लाह रखा और उसकी घरवाली सलमा संदल के किसी भी मर्द के साथ ताल्लुकात के बारे में कुछ नहीं जानते। दूसरी जानिब डाकुओं के अल्फाज में तुम्हें याद होंगे कि वो संदल को उठाकर ले जाने की नीयत से अल्लाह रखा के क्वार्टर में नहीं घुसे थे, बल्कि उन्हें किसी नीली पोटली की तलाश थी जो उन डाकुओं के मुताबिक ताजा नामी किसी शख्स ने संदल को दी थी। संदल ने जब ताजा और नीली पोटली से अपनी लाइलमी का इजहार किया तो वो ये कहते हुए उसे अपने साथ ले गए थे कि बाकी पूछगछ वो संदल को ताजा के सामने बिठाकर करेंगे, जिसका वाज़ा मतलब यही था कि ताजा उस वक्त उनके कब्जे में था। थानेदार साहब, फैज़ मोहम्मद ने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, कहीं ये अच्छू और ताजा एक ही शख्स के 2 नाम तो नहीं? ऐसा हो सकता है। मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा, क्योंकि कबीर अहमद भी अच्छू के माजी से पूरी तरह वाकिफ़ नहीं। मुमकिन है उसके पास आने से पहले वो ताजा ही हो। ये तो बड़ा ही उलझा हुआ मामला नज़र आ रहा है जनाब। फैज़ मोहम्मद के चेहरे पर फिक्रमंदी झलकने लगी। हाँ, अभी तक तो उलझा हुआ ही है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, लेकिन मैं बहुत जल्द इस मामले को सुलझा लूँगा। उधर मेरी बात ख़त्म हुई, उधर मेरे अल्लाह रखा की आमद की इत्तला दी गई। मैंने फ़ौरन उसे अपने पास बुलाया। उसने मेरे पास पहुँचकर अदब से मुझे सलाम किया। मैंने उसे बैठने के लिए कहा। वो एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। फैज़ मोहम्मद को पहले से मेरे पास मौजूद पाकर वो एक लम्हे के लिए चौंका ज़रूर था, ताहम उसने कुछ कहने की ज़रूरत महसूस नहीं की थी। और सुनाओ अल्लाह रखा, तुम्हारी ड्यूटी कैसी चल रही है? ड्यूटी तो ड्यूटी है जनाब, वो पसमर्दा सी आवाज़ में बोला। हर हाल में करनी है, ना तो ट्रेनें रुक सकती हैं और ना ही मेरी ड्यूटी, चाहे दुनिया में कुछ भी होता रहे। बात के इख्तिताम पर उसने अपनी आंखों के नम होते हुए गोशों को हाथ की पुश्त से साफ़ किया और उम्मीद भरी मगर शिकस्ता नज़र से मुझे तकने लगा। मैंने उसकी निगाह के मफ़हूम को बहुत गहराई तक पढ़ लिया और तसल्ली बख्श लहजे में कहा, अल्लाह रखा, मायूसी गुनाह है, उसकी रहमत से हर हाल में उम्मीद रखना चाहिए। वो बड़ा नुक्ता नवाज है। मैं मायूस नहीं हूँ जनाब, पर क्या करूँ? वो रूहान सी आवाज़ में बोला। संदल का चेहरा बार बार निगाहों के सामने घूम जाता है। एक सुराग मिला है मुझे, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा। सुराग? उसकी वीरान आंखों में चमक उभर आई। कैसा सुराग थानेदार साहब? वो सरसराती हुई आवाज़ में बोला। क्या आपने मेरी संदल का पता चला लिया है? किसी हद तक ये बात कही जा सकती है, मैंने बादस्तूर उसकी आंखों में देखते हुए कहा।
बिछाड़ते नहीं डालिए थानेदार साहब, वो इस्तरारी लहजे में बोला। बताइए, आपको संदल के बारे में कौन सा सुराग मिला है? मेरे दिल को कुछ हो रहा है। जब डाकू तुम्हारे क्वार्टर में घुसे थे तो उन्होंने किसी ताजे और नीली पोटली का जिक्र किया था। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। किया था या नहीं? जी किया था। वो उलझा ज़दा अंदाज में मुझे तकने लगा। नीली पोटली का तो अभी मुअम्मा नहीं हल हुआ। मैंने नफ्सियाती हरबे को धीरे धीरे आजमाने का अमल जारी रखा, लेकिन मैंने ताजा का खोज लगा लिया है। कौन है वो हकला कर रह गया। तुम भी उसे जानते हो? मैंने मायने खेज अंदाज में कहा। हाँ, मैं। उसकी आंखों में उलझन तैरने लगी। फिर फैज़ मोहम्मद की तरफ देखते हुए बोला। थानेदार साहब, क्या कह रहे हैं? मैंने अल्लाह रखा की आमद की इत्तला के साथ ही संदल की तस्वीर को अपनी मेज़ की दरोज में रख दिया था। मैंने मस्कुरा तस्वीर अल्लाह रखा को दिखाने के लिए दरोज की जानिब हाथ बढ़ा दिया। फैज़ मोहम्मद ने अल्लाह रखा के सवाल के जवाब में कहा। पता नहीं यार, अभी तुम्हारे आने से पहले थानेदार साहब मुझसे भी यही बात कर रहे थे। ये तस्वीर देखो अल्लाह रखा। मैंने संदल की तस्वीर उसकी जानिब सरका दी। उसने मस्कुरा तस्वीर देखी तो बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। ये तो मेरी बेटी, मेरी संदल की तस्वीर है। तुमने अपनी बेटी की तस्वीरों को अच्छी तरह पहचान लिया है ना? जी, संदल को मैं नहीं पहचानूंगा तो फिर कौन पहचानेगा? पता है ये तस्वीर मुझे कहाँ से मिली है? नहीं, वो सवाली नज़र से मुझे तकने लगा। ताजा के सामान में से। मैंने नफ्सियाती ट्रीटमेंट जारी रखते हुए कहा। अब तुम मुझे बताओगे कि तुम्हारी बेटी की तस्वीर ताजा के पास कैसे पहुंची? तुम तो किसी ताजा को जानते ही नहीं। मेरी इस नौयत की पूछगछ का मकसद हरगिज़ अल्लाह रखो को हरासा या परेशान करना नहीं था। वो बेचारा तो पहले ही बेहद परेशान था। मैं दरअसल कोई ऐसा सुराग लगाना चाहता था जो संदल की तलाश में मेरे लिए मददगार साबित हो सकता। अभी तक जो हालात मंजर पर आए थे वो मेरे लिए इत्मीनान बख्श नहीं थे। ये ठीक है कि दो डाकू ने 2 रोज़ पहले अल्लाह रखा की बेटी संदल को रात की तारीखी में अगवा कर लिया था। ये हकीकत भी वाज़ा हो चुकी थी कि डाकू वहाँ संदल के लिए नहीं बल्कि किसी नीली पोटली की तलाश में आए थे जो ताजा ने संदल को दी थी। संदल को वो पूछगछ करने के लिए उठा ले गए थे और जाते जाते ये इंकशाफ भी कर गए थे कि ताजा भी उन्हीं के पास थे। इस सूरत हाल में संदल के साथ किसी मर्द का कनेक्शन लाजमी ठहरता था, चाहे वो ताजा का हो या अच्छू। संदल की तस्वीर का अच्छू के सामान से बरामद होना और संदल के अगवा के एक दिन पहले अच्छू का गायब हो जाना इस जंजीर की कड़ियों को मिलाता नजर आता था। अगरचे अभी तक मेरे हाथ ऐसा कोई सुराग नहीं लगा था कि मैं वसूख के साथ कह सकता। दरअसल ताजा और अच्छू एक ही शख्सियत के 2 नाम हैं। लेकिन ये ताजा है कौन? अल्लाह रखा की चीख से मुशायबा आवाज़ मेरी समाज से टकराई। अगर आपने उसके सामान में से संदल की तस्वीर ढूंढ निकाली है तो उसी से क्यों नहीं पूछते कि उसने ये तस्वीर कहाँ से हासिल की? मैं किसी ताजा को नहीं जानता, यही तो मुसीबत है। मैंने लहजे की संजीदगी को बरकरार रखते हुए कहा। ये सवाल मैं फ़िलहाल ताजा से कर नहीं सकता क्योंकि मैंने दास्ता जुमला अधूरा छोड़कर अल्लाह रखा के चेहरे के तासुरात का जायज़ा लिया। वो इस्तरारी लहजे में मुस्तफसिर हुआ। क्योंकि क्या जी? क्योंकि मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। वो संदल के अगवा से एक दिन पहले अचानक कहीं गुम हो गया है। इन हालात में डाकुओं की बात दुरुस्त ही नज़र आती है कि ताजा उनके पास है, लेकिन इस सारे मामले से मेरी संदल का क्या ताल्लुक? वो भराई हुई आवाज़ में बोला। उसे किस जुर्म की सज़ा दी जा रही है? अल्लाह रखा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं सिर्फ संदल और ताजा के बाहमी ताल्लुकात की तस्दीक चाहता हूँ, बाकी मामलात से मैं खुद ही निमट लूँगा। आप कुरान पाक लाकर मेरे सर पर रख दें जनाब, वो बेबसी से बोला। मैं इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कह सकता। आपको यकीन आए या ना आए, मैं किसी ताजा से वाकिफ़ नहीं हूँ। अच्छू से तो वाकिफ़ होना, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। आलू लड्डू कठाई वाले अच्छू से, जो इधर शाहपुर में रहता है। जी, उसको तो मैं अच्छी तरह जानता हूँ। जल्दी से असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला। बड़ा ही बेवा बंदा है वो। ये बेवा बंदा संदल के अगवा के एक दिन पहले गुम हो गया था और अभी तक गुमशुदा है। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। संदल की तस्वीर उसी के सामान में से बरामद हुई है। आज सुबह शाहपुर से कबीर अहमद उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने आया था। ये तस्वीर भी उसी ने मुझे दी है। ओह, अल्लाह रखा ने अफसोसनाक अंदाज में गर्दन हिलाई। जब भी मैं कहूँ वो इतने दिन से कहाँ गायब है? वो तो रोज़ाना फेरी लगाने आता था। हम इससे समोसे और आलू लड्डू खटाई वाले ख़रीदा करते थे। बड़ा ही शरीफ और भला मांस बंदा है जी। अल्लाह रखा ने एक बार फिर अच्छू की तारीफ़ की तो मुझे ये समझने में ज़रा भी दिक्कत महसूस ना हुई कि अच्छू संदल के साथ साथ अल्लाह रखा को भी अपने शीशे में उतार चुका था। तुम्हारा ये बीबा बंदा अच्छू बड़ी बीबाई से तुम्हारी बेटी संदल के साथ मोहब्बत का खेल खेल रहा था अल्लाह रखा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। और मुझे शक है कि वो अच्छू नहीं बल्कि ताजा है।
جی یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ حیرت بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میری تو اس سے اکثر بات ہوتی تھی، وہ مجھے اپنے اور اپنے باپ کبیر احمد کے بارے میں بتاتا رہتا تھا۔ وہ تاجہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کی بات کو تو میں بالکل نہیں سمجھ سکا جناب۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے بڑی رسان سے کہا۔ پہلے یہ بتاؤ کہ تمہیں یقین ہے کہ اچھو کبیر احمد کا ہی بیٹا ہے؟ جی اچھو نے تو مجھے یہی بتایا تھا، وہ کب سے ادھر پھیری لگانے آ رہا ہے، کوئی سال سوا سال ہوا ہے جناب، اس نے بتایا۔ اچھو کی عمر کے بارے میں تمہارا کیا اندازہ ہے اللہ رکھا؟ جی یہی 25 اور 30 کے درمیان ہوگی اس کی عمر، اس نے جواب دیا۔ وہ سال سوا سال سموسے اور آلو لڈو کھٹائی والے بیچ رہا ہے، اور میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، اس سے پہلے وہ 24 سال کیا کرتا رہا؟ اس کے بارے میں بھی اچھو نے تمہیں کچھ بتایا کہ نہیں؟ نہیں جی، اس نے نفی میں گردن لائی، نہ میں نے پوچھا اور نہ ہی اس نے بتایا۔ تم پوچھتے بھی تو وہ کبھی نہ بتاتا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، کیونکہ وہ سال سوا سال پہلے ہی شاہ پور پہنچا تھا اور کبیر احمد کا بیٹا بنا تھا۔ بیٹا بنا تھا؟ اس کی آنکھوں میں الجھن نمودار ہوئی۔ کیا وہ کبیر احمد کا بیٹا نہیں ہے؟ نہیں، میں نے اٹل لہجے میں کہا۔ یہ ساری کہانی کبیر احمد مجھے سنا گیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ اچھو نہیں بلکہ وہی تاجہ ہے جسے ڈاکوؤں نے سندل سے ایک دن پہلے گم کر دیا تھا۔ وہ تاجے سے کسی نیلی پوٹلی کو حاصل کرنا چاہتے تھے، یقیناً اس نے ڈاکوؤں کو بتایا ہوگا کہ اس نے نیلی پوٹلی سندل کو دی ہے، جبھی انہوں نے تمہارے کوارٹر میں دھاوا بول دیا، اور پوٹلی کی تلاش میں ناکامی کے بعد وہ تمہاری بیٹی کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ اوہ میرے خدایا! وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھامتے ہوئے بولا، میں کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں؟ تم پر یہ مصیبت تمہاری بیٹی کی وجہ سے نازل ہوئی ہے اللہ رکھا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ سندل نے غلطی یا نادانی میں ایک ایسے آدمی سے دل لگا لیا تھا جو خطرناک ڈاکوؤں کو مطلوب تھا، بس یہ سب اسی دل لگی کا کیا دھرا ہے۔ اچھا تمہارے ساتھ اس لیے میٹھی میٹھی باتیں کیا کرتا تھا کہ سندل کے ساتھ اس کا معاملہ چل رہا تھا۔ اب کیا ہوگا جی؟ اس نے متفکر انداز میں مجھے دیکھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، میں نے بدترین حالات میں بھی پورے یقین کے ساتھ اسے تسلی دی۔ تم پریشان نہ ہو اور جا کر اپنی گھر والی کو بھی تسلی دو، میں انشاءاللہ بہت جلد سندل کو ڈھونڈ نکالوں گا، اللہ آپ کو حیاتی دے جی، وہ دعائیں انداز میں بولا۔ میں نے کہا، ارد گرد کے گاؤں میں دیہات میں تو تلاش کر لیا گیا ہے، اب میں اپنی تفتیش کا دائرہ کار بڑھا رہا ہوں، ڈاکوؤں کو کہیں بچ کر نہیں جا سکتے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے اللہ رکھا اور فیض محمد کو تسلی دلا سے دے کر تھانے سے رخصت کر دیا۔ مجھے یہ تسلیم کرنے میں کوئی آڑ نہیں کہ پچھلے 3-4 روز میں نے سندل اور ڈاکوؤں کی تلاش کے سلسلے میں جو بھی کارروائی کی تھی وہ بے نتیجہ ثابت ہوئی تھی۔ البتہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس دوران میں اچھو آلو لڈو کھٹائی والے کے حوالے سے جو انکشافات ہوئے تھے، چاہے وہ سندل کے بارے میں ہو یا کبیر احمد سے متعلق، وہ دلچسپ اور سنسنی خیز تھے، اور انہی انکشافات نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا کہ کہیں اچھو وہی تاجہ تو نہیں جس کی ڈاکوؤں کو تلاش تھی۔ اس رات سونے سے پہلے میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اگلے روز میں 1-2 اہلکاروں کو ساتھ لے کر خود تھانے سے نکلوں گا، پھر جو اللہ کو منظور ہو۔ آئندہ روز مطلع ابر آلود تھا، تاہم ابھی آسمان نے رونا دھونا شروع نہیں کیا تھا۔ میں تیار ہو کر اپنے کمرے میں آیا اور کانسٹیبل محمود کو اپنے پاس بلا لیا۔ محمود نہایت ہی چاقو چوبند اور ذہین اہلکار تھا، میں اس کی معاملہ فہمی کا بھی قائل تھا۔ جی ملک صاحب، وہ میرے پاس آ کر شائستگی سے بولا، ہمیں ابھی اور اسی وقت نکلنا ہے۔ میں نے کہا، تم ضروری تیاری کر لو، تم بھی میرے ساتھ جاؤ گے، واپسی شام تک ہوگی۔ جانا کہاں ہے ملک صاحب؟ محمود نے پوچھا۔ منزل کا تعین بعد میں کریں گے، البتہ مقصد طے شدہ ہے، سندل اور ڈاکوؤں کی تلاش، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ ہمیں سڑک سے ہٹ کر کھیتوں اور کھلیانوں میں بھی سفر کرنا ہوگا، لہٰذا میرا خیال ہے کہ گھوڑوں کی سواری زیادہ موزوں رہے گی۔ ٹھیک ہے جناب، وہ اپنے سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے بولا، میں 10-15 منٹ میں 2 صحت مند گھوڑوں کا بندوبست کر دیتا ہوں۔ گھوڑوں کے ساتھ ہی اس امر کو بھی یقینی بنانے کی ضرورت ہے کہ اگر اچانک بارش شروع ہو جاتی ہے تو ہمارے پاس بچاؤ کا کیا انتظام ہوگا۔ جی میں سمجھ گیا، وہ جلدی سے بولا، آپ بے فکر ہو جائیے۔ میں محمود کی طرف سے بے فکر ہو گیا اور حوالدار ارشاد کو اپنے پاس بلا لیا۔ میں نے اسے بتایا کہ آج پورا دن میں تھانے سے باہر رہوں گا، لہٰذا میری غیر موجودگی میں تھانے کا انتظام اس کے ہاتھ میں ہوگا۔ ارشاد نے مجھے یقین دلایا کہ وہ مجھے کسی شکایت کا موقع نہیں دے گا۔ ارشاد ایک ذمہ دار شخص تھا۔ لگ بھگ 10 بجے میں اور کانسٹیبل محمود 2 گھوڑوں پر سوار ہو کر تھانے سے نکل پڑے۔ آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے، ہلکی ہلکی ہوا بھی چل رہی تھی، فضا میں خنکی رچی بسی محسوس ہوتی تھی۔ اللہ رکھا اور اس کی گھر والی کی زبانی مجھے پتہ چل چکا تھا کہ وقوعے کی رات ڈاکو سندل کو اغوا کرنے کے بعد کسی طرف لے گئے تھے۔ میں نے اسی سمت میں سفر کا آغاز کیا۔ یہ ایک کچی سڑک تھی جو جنوب مشرق سے شمال مغرب کی طرف جاتی تھی۔ ریلوے پھاٹک سے لگ بھگ 3 میل آگے جا کر یہ سڑک نہر کے اوپر سے گزرتی تھی اور اپنا رخ تبدیل کرتے ہوئے جنوب مغرب کی جانب مڑ جاتی تھی، اور بالآخر لگ بھگ 20 میل آگے ایک سرحدی گاؤں چک چون پر جا کر ختم ہو جاتی تھی۔
میرے اور کانسٹیبل محمود کے درمیان سندل اور اچھو کے حوالے سے بات چیت کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ آلو لڈو کھٹائی والے اچھو سے وہ بھی واقف تھا اور تاہم اس کی چٹپٹی اور مزیدار پروڈکٹس کھانے کا محمود کو کبھی اتفاق نہیں ہوا تھا۔ وہ لگ بھگ 11 بجے کا وقت تھا جب ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ ہم لوگ کچی سڑک پر کم و بیش 2 میل کا سفر طے کر چکے تھے، یعنی نہر والے پل تک پہنچنے میں 1 میل کا فاصلہ باقی تھا۔ مجھے سامنے سے وہ کانسٹیبل آتا نظر آیا جسے میں نے سندل کے سابق سسرال یعنی جمال پور کی طرف روانہ کیا تھا۔ مجھے جمال پور ریلوے پھاٹک سے 3 میل کی دوری پر واقع تھا اور نہر کے پل سے اس کا فاصلہ لگ بھگ 1 میل کا رہا ہوگا۔ کانسٹیبل کا چہرہ تمتمایا ہوا تھا جو اندرونی جوش و خروش کی خبر دیتا تھا۔ ہمارے قریب پہنچ کر اس نے گھوڑا روک لیا اور باری باری ہم دونوں کو دیکھنے کے بعد بولا، ملک صاحب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم کہاں جا رہے ہیں یہ تو میں بعد میں بتاؤں گا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ پہلے تم اپنی سناؤ، میں نے تمہیں جس کام سے بھیجا تھا کیا اس کا کچھ ہوا؟ اور یہ تمہارے حواس کیوں خطا ہو رہے ہیں؟ لگتا ہے تم نے کسی بھوت کو دیکھ لیا ہے۔ کانسٹیبل حفیظ میرا تبصرہ سن کر حجل سا ہوا، پھر سنبھلتے ہوئے بولا، جناب جس کام کا آپ نے بھیجا تھا مجھے وہ تو کچھ پتہ نہیں چلا، مگر ادھر نہر کے پل کے قریب آج صبح ایک آدمی کی لاش ملی ہے۔ میں ابھی ادھر ہی سے آ رہا ہوں۔ میں چونک اٹھا اور پوچھا، کس کی لاش؟ ملک صاحب اس آدمی کا نام اچھو ہے، حفیظ انکشاف انگیز لہجے میں بولا، وہ بندہ جو ہمارے علاقے میں آلو لڈو کھٹائی والے بیچتا تھا۔ اوہ! میں نے ایک اور کانسٹیبل محمود نے یک بیک ایک دوسرے کو دیکھا۔ پھر میں نے کانسٹیبل حفیظ سے پوچھا، میں نے تو تمہیں موضع ضلع جمال پور بھیجا تھا، تم نہر کے پل کی طرف کیا لینے گئے تھے؟ نماتی توقف کے بعد میں نے اضافہ کر دیا، ابھی تو تم نے بتایا ہے کہ جائے وقوع سے آ رہے ہو۔ ریلوے پھاٹک سے نہر کا پل اور موضع جمال پور ایک جیسی دوری یعنی لگ بھگ 3 میل کے فاصلے پر واقع تھے، تاہم دونوں کی سمت اور رخ کا اچھا خاصا فرق تھا اور جمال پور نہر کے پل کے بیچوں کم و بیش شمالاً جنوباً 1 میل کا فاصلہ حائل تھا۔ جمال پور سے ایک کچا راستہ نکل کر اس کچی سڑک سے مل جاتا تھا جس پر اس وقت ہم کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ تاہم کچی سڑک اور کچے راستوں کا ملاپ پل سے آدھا میل پہلے ہی ہو جاتا تھا، یعنی اگر ریلوے پھاٹک کی طرف سے آئیں تو لگ بھگ 2.5 میل کے بعد سڑک سے وہ راستہ نکل کر جمال پور گاؤں کی طرف جاتا تھا۔ کانسٹیبل حفیظ میرے سوال کے جواب میں وضاحت کرتے ہوئے بولا، ملک صاحب بات دراصل یہ ہے کہ میں آج صبح جمال پور سے واپسی کے لیے روانہ ہوا تھا، لیکن جب میں تھوڑا سا ہی آگے آیا تو مجھے پتہ چل گیا کہ ادھر نہر والے پل کے قریب کھیتوں میں کسی بندے کی لاش پڑی ملی ہے۔ اندرونی تجسس مجھے کھینچ کر جائے وقوع کی طرف لے گیا، بس اتنی سی بات ہے۔ ذرا دیر کو رک کر اس نے ایک بوسل سانس خارج کی، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، جب میں وقوع پر پہنچا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ لاش اچھو آلو لڈو کھٹائی والے کی تھی۔ اس علاقے میں اچھو کو کوئی نہیں جانتا، لیکن میں نے فوراً پہچان لیا، وہ ہمارے علاقے میں چھابڑی سر پر اٹھائے آلو لڈو کھٹائی والے کی آوازیں لگاتا پھرتا تھا۔ تم اس کی لاش کو دیکھ کر فوراً یہ تو پہچان گئے ہوں گے کہ وہ اچھو تھا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن تمہیں نہیں معلوم کہ وہ اچھو آلو لڈو کھٹائی والا نہیں بلکہ تاجا تھا، وہی تاجا جس کی وجہ سے ڈاکوں نے اللہ رکھا کو پھاٹک والے کی بیٹی سندل کو رات کی تاریخ میں اغوا کر لیا تھا۔ ملک صاحب یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ حفیظ حیرت سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں، میں نے ٹھوس انداز میں کہا، آؤ جائے وقوع کی طرف چلتے ہیں، باقی کی باتیں بعد میں ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد ہم اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے نہر کے پل کی جانب بڑھنے لگے جو وہاں سے کم و بیش 1 میل کی دوری پر تھا۔ گزشتہ روز اچھی خاصی اور چمکیلی دھوپ نکلی تھی، لہٰذا سڑک خشک ہو گئی تھی۔ اگر راستہ گیلا ہوتا تو ہماری گھوڑوں کو بھگانے میں اچھی خاصی مشکلات پیش آ سکتی تھی۔ اگرچہ ابھی تک ایسا کوئی ٹھوس ثبوت یا واقعاتی شہادت میرے ہاتھ نہیں لگ سکی تھی جس کی بنیاد پر میں دعوے سے کہہ سکتا کہ اچھو اور تاجا ایک ہی شخصیت کے 2 نام ہیں، لیکن اندر سے مجھے یقین تھا کہ ایسا ہی ہے۔ جلدی ہم جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ وہ مقام نہر کے پل کے قریبی کھیتوں میں واقع تھا۔ وہاں پر درجن بھر افراد بھی جمع تھے جو اپنی اپنی عقل کے مطابق جمع گوئیوں میں مصروف نظر آتے تھے۔ میں نے سب کو پیچھے ہٹایا اور لاش کے معائنے میں مصروف ہو گیا۔ اچھو تاجا کا پورا بدن زخموں سے چور تھا، اسے بڑی اذیت دے کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ میں اس کی موت کے حوالے سے تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بس اتنا ہی جان لینا کافی ہوگا کہ وہ بے بسی کی موت مارا گیا تھا۔ کانسٹیبل حفیظ اور محمود نے اسے اچھو لڈو کھٹائی والے کی حیثیت سے شناخت کر لیا تھا۔ میں نے موقع پر موجود افراد سے بھی پوچھ گچھ کی، ان میں سے کوئی بھی اچھو کو نہیں جانتا تھا اور نہ ہی اس کی موت کے سبب سے واقف تھا۔ اچھو کی لاش کو دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا کہ اسے پچھلی رات ہی سپرد موت کر دیا گیا تھا۔ میں نے وقوع کی کارروائی نمٹائی اور اچھو کی لاش کو حفیظ کی ذمہ داری میں تھانے بھجوانے کا بندوبست کر دیا۔ مذکورہ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ضلع اسپتال بھیجنا ضروری تھا اور اس کے لیے تھانے کے پاس ہی سے گزرنا پڑتا تھا۔ میں نے نہایت سنجیدگی کے الفاظ میں کانسٹیبل کو ہدایت دی، حفیظ
तुम इस बंदे की लाश को थाने पहुंचाओ और अगर वहाँ कबीर अहमद मौजूद हो तो उसे लाश दिखा देना, उसके बाद अस्पताल ले जाना। मैंने गुज़श्ता रोज़ की सुबह जब कबीर अहमद को रुखसत किया था तो उसने कहा था कि वो कल यानी आज भी थाने का चक्कर लगाएगा। मैंने अभी उसी ख्याल के तहत कांस्टेबल को हिदायत दी थी कि मुमकिन है जब हफीज़ अच्छू की लाश को लेकर थाने पहुंचेगा तो कबीर वहाँ मौजूद होगा। मलिक साहब, हफीज़ ने मेरी तरफ देखते हुए हैरत भरे लहजे में कहा, आप हमारे साथ नहीं जाएंगे? नहीं। मैंने नफ़े में गर्दन हिलाई। मैं थोड़ी देर बाद आऊँगा और लाश के साथ सिर्फ तुम जा रहे हो, महमूद मेरे साथ ही वापस आएगा। उसने बड़ी फर्माबरदारी से इस्बात में गर्दन हिला दी। लाश को जाए वकूफ़ से रवाना करने के बाद मैंने इधर उधर का जायज़ा लिया। चारों जानिब सरसब्ज़ शादाब खेत दिखाई देते थे। वहाँ से नज़दीकी गाँव जमालपुर भी था, जो नहर वाले पुल से कमोपेश 1 मील के फासले पर वाक़ था। मेरे जहन में काफ़ी देर तक ये सवाल चकरा रहा था कि अच्छू या ताजा की लाश को वहाँ फेंकने वाले कौन थे और उन्होंने पिछले 2-2.5 दिन इसे कहाँ रखा था। अगर आलू लड्डू खटाई वाले बेचने वाला अच्छू ही ताजा था तो ये बात वाज़ा हो जाती थी कि उसे भी इन्हीं डाकुओं ने अगवा किया होगा जिन्होंने संदल को अगवा किया था। मैं मौके पर मौजूद लोगों से खासी तफसीली पूछगछ करता रहा। उनमें से मकतूल अच्छू को कोई भी नहीं जानता था और ना ही मुतज़क्किरा वाला डाकुओं से कोई वाकिफ़ था। अच्छू की लाश को देखकर अंदाज़ा हो जाता था कि उसे पिछली रात मौत के घाट उतारा गया था और उसका कत्ल जाए वकूफ़ पर नहीं हुआ था, यानी उसे किसी और मकाम पर कत्ल करने के बाद वहाँ लाकर फेंका गया था। अगर मैं उस मकाम को ढूंढने में कामयाब हो जाता जहाँ अच्छू को ज़िंदगी से महरूम किया गया था तो उसके कातलों तक रसाई हासिल करने में आसानी हो सकती थी। कहते हैं कि ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है। वैसे मुझे इस मुहावरे से कुल्ली तौर पर इत्तेफाक नहीं, क्योंकि ढूंढा सिर्फ उसी शय को जाता है जो गुम हो गई हो। खुदा की ज़ात तो हमेशा से और हमेशा रहेगी। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इंसान उसे अपनी ज़ात से बाहर तलाश करने की कोशिश करता है। अगर कभी कोई खलूस नियत के साथ एक बार अपने मन में झांक कर देख ले तो उसकी चश्मे बीना को फिर किसी और चीज़ की हसरत नहीं रहेगी। बहरहाल उस मकाम की तलाश बहुत ज़रूरी थी जहाँ पिछले 2-2.5 दिन से अच्छू लड्डू खटाई वाले को रखा गया था। मैंने गर्दोपेश की निगाह दौड़ाते हुए कहा, महमूद, मैं थोड़ा आगे जाना चाहता हूँ। कांस्टेबल महमूद ने मेरी निगाह का ताक़ुब करते हुए ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश की कि मैं किस जानिब का रुख करने का इरादा रखता हूँ। जब उसकी समझ में कुछ ना आया तो मुझसे पूछा, किस तरफ जाएंगे मलिक साहब? जिधर ये कच्चा रास्ता ले जाए। मैंने नहर के पुल की सिमत इशारा करते हुए कहा, आओ मेरे साथ। ओके मलिक साहब। उसने अपना घोड़ा मेरे घोड़े के साथ आगे बढ़ाते हुए कहा। हम घोड़ों पर सवार पहलू व पहलू सफ़र करते हुए नहर के पुल पर पहुंचे, फिर मस्कुरा पुल को अबूर करके आगे बढ़ गए। उस कच्ची सड़क का इख्तिताम एक सरहदी गाँव चकचौन पर जाकर होता था। उस चक के बाद दूसरा ज़िला शुरू हो जाता था। मेरे थाने से यह यूँ समझ लें कि रेलवे फाटक से चकचौन लगभग 22-23 मील के फासले पर वाक़ था। हम उस सफ़र के दौरान में बातचीत भी जारी रखे हुए थे। महमूद ने मुझसे कहा, मलिक साहब, अगर हम इसी सड़क पर आगे बढ़ते रहे तो शाम तक चकचौन पहुँच जाएंगे। मेरा चकचौन जाने का कोई इरादा नहीं है महमूद। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, बस थोड़ा घूम फिर कर इस इलाके का जायज़ा लेना चाहता हूँ, फिर हम वापसी का रुख करेंगे। सच्ची बात तो यह है कि मुझे खुद भी पता नहीं था कि मैं कहाँ और क्यों जा रहा हूँ। बस अंदर से कोई अनजानी कुव्वत समझा रही थी कि मुझे जाए वकूफ़ के इर्द गिर्द के इलाके का बारीक बीनी से जायज़ा लेना चाहिए, और मैं यही भी कर रहा था। जाए वकूफ़ से कोई 2 फरलांग आगे आए थे कि कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनकर मैं चौंक उठा। गांव देहात और खेत खलियान में किसी कुत्ते का भौंकना कोई अचंभे की बात नहीं थी, लेकिन मेरे चौंकने का सबब उनकी आवाज़ की शिद्दत और तसलसल था। वह मखसूस लेके साथ भौंके जा रहे थे, जैसे उन्होंने कोई गैर मामूली शय देख ली हो और इंसानों को इस जाने मुतवज्जा करने की कोशिश कर रहे हों। महमूद, ये आवाज़ कैसी है? मैंने अपने साथी कांस्टेबल से इस्तफसार किया। मलिक साहब, ये 3-4 कुत्तों के भौंकने की आवाज़ है, उसने जवाब दिया। यूँ महसूस होता है जैसे वो किसी फ़कीर का पीछा कर रहे हों। उसने काफ़ी हद तक माकूल जवाब दिया था। कुत्ते अमूमन ऐसा करते हैं। लेकिन महमूद के जवाब से मेरी तसल्ली ना हो सकी और मैंने उस जानिब निगाह उठाते हुए उलझन ज़दा लहजे में कहा जिधर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी, नहीं महमूद, मुझे ये कोई और ही मामला लगता है। उस गुफ्तगू के दौरान में हमारा सफ़र भी जारी था। वो मुतामिर अंदाज में मुझसे मुस्तफसिर हुआ, कोई और मामला कैसा मलिक साहब? किसी कुत्ते किसी गदागर के पीछे लग जाते हैं तो वो एक जगह खड़ा होकर उनके भों भों नहीं सुनता। मैंने वजाहत करते हुए कहा, या तो वो अपनी लाठी दिखाकर भगाने की कोशिश करता है या फिर ज़मीन से कोई पत्थर वगैरह उठाकर मारता है और आगे बढ़ जाता है। कुत्ते या तो उसका ताक़ुब छोड़ देते हैं या फिर भौंकते हुए उसके पीछे अपना सफ़र जारी रखते हैं। लेकिन
मैंने लम्हाती तौक़ुफ़ करके एक गहरी सांस ली, फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, लेकिन पिछले 10 मिनट से एक ही जगह से उनके भौंकने की आवाज़ें उभर रही हैं। क्या तुमने भी ये बात नोट की है महमूद? आप बिल्कुल सही कह रहे हैं मलिक साहब, वो सरसराती आवाज़ में बोला। ये बदबख्त एक ही जगह खड़े भौंके जा रहे हैं। हमें फ़ौरन वहाँ पहुँचकर इनके भौंकने का सबब जानना होगा। मैंने अपने घोड़े की रफ्तार बढ़ाते हुए कहा। यहाँ आसपास कोई आबादी नज़र नहीं आ रही, इसलिए अभी तक किसी ने उनके भौंकने की तरफ तवज्जो नहीं दी। हम तकरीबन घोड़ों को भगाते हुए आगे बढ़ने लगे। जल्दी खेतों के बीचों बीच में एक छोटी सी इमारत को देखकर चौंक उठा। कुत्तों के भौंकने की आवाज़ भी उसी सिमत से आ रही थी। कुछ और आगे बढ़ने पर वाज़ा हुआ कि वो इमारत दरअसल एक कमरा था जो कच्ची सड़क से थोड़ा हटकर खेतों के दरमियान बना हुआ था। कुत्ते भी मेरे अंदाजे के मुताबिक उस कमरे के आसपास ही कहीं मौजूद थे और लगातार भौंककर किसी खास मामले की तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश कर रहे थे। इस सूरत हाल ने मुझे बेचैन कर दिया। अंदर से मुसलसल एक आवाज़ उठ रही थी कि किसी सनसनीखेज मंजर से मेरा वास्ता पड़ने वाला थे। हम घोड़े दौड़ाते हुए मस्कुरा कमरे के करीब पहुंचे तो 3 कुत्ते भी नजर आ गए जो कमरे के दरवाजे की तरफ मुंह उठाकर भौंके जा रहे थे। ये मकाम नहर वाले पुल से लगभग आध मील के फासले पर वाक़ था। हमने कच्ची सड़क को छोड़ा और कमरे की जानिब बढ़ने लगे। हमें अपनी जानिब आता देखकर कुत्तों ने भौंकना बंद कर दिया और थोड़े फासले पर हटकर खड़े हो गए। तमाम उनकी निगाहें अभी भी कमरे के दरवाजे पर जमी हुई थीं और वो अपनी दुमों को इसरारी हरकत भी दे रहे थे। हम कमरे के सामने जाकर रुके और घोड़ों से नीचे उतर आए। वो नीची छत वाला आम सा कमरा था जिसका दरवाज़ा नीमवा था। मैंने महमूद की तरफ देखा और कमरे के दरवाजे की जानिब बढ़ गया। मैं जैसे ही दरवाजे के पास पहुंचा, मेरी समात ने सिसकियों की आवाज़ सुनी। महमूद भी मेरी तकलीद में दरवाजे के करीब पहुंच चुका था। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा तो वो असबात में गर्दन हिलाते हुए बोला, मलिक साहब, कमरे के अंदर कोई औरत मुसीबत में लगती है। उसका अंदाज़ा दुरुस्त था क्योंकि सिसकियों से साफ ज़ाहिर हो रहा था कि उसका मखरिज किसी खातून के सिवा और कोई हो नहीं सकता। औरत का ख्याल आते ही मेरा ध्यान आपो आप अल्लाह रखा की मखवी बेटी संदल की तरफ चला गया। मैंने सर्विस रिवॉल्वर निकाल लिया और गर्जदार आवाज़ में पुकारा, कौन है कमरे के अंदर? मम, मैं हूँ। किसी औरत की फंसी फंसी आवाज़ सुनाई दी। वैसे तो कुत्तों के मुसलसल भौंभों ने यह राज खोल दिया था कि कमरे के अंदर ऐसा कोई शख्स मौजूद नहीं था जो आसानी से हरकत के काबिल हो, वरना वो बाहर निकलकर उन्हें धुतकार सकता था। लेकिन फिर भी एहतियात और हालात का तकाजा यही था कि अंदर दाखिल होने से पहले तसल्ली कर ली जाए। तुम्हारे साथ और कितने अफराद हैं? मैंने तहकमाना अंदाज में पूछा। घुटी हुई आवाज़ में जवाब दिया गया, कब कोई नहीं, वो लोग चले गए हैं। खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकालिए। तुम जो कोई भी हो, तुम्हें अल्लाह रसूल का वास्ता, क्या तुम अल्लाह रखा की बेटी संदल हो? मैंने कमरे के अंदर कदम रखने से पहले पूछा। जी जी, मैं संदल ही हूँ। अगले ही लम्हे में कमरे के अंदर था। ये कैसे मुमकिन था कि कांस्टेबल महमूद मुझसे पीछे रह जाता? वो भी पलक झपकते मेरे साथ खड़ा था। कमरे के अंदरूनी मंजर ने हमें शर्मसार करके रख दिया और हम आंखें बंद करने पर मजबूर हो गए। कमरे के फर्श पर पराल बिछाकर उसे बैठने और सोने के काबिल बनाया गया था और उसी पराल पर कमरे के एक कोने में संदल नीम बरहना हालत में पड़ी थी। उसके हाथ पांव को मजबूत रस्सियों से बांधकर उसे बेबस कर दिया गया था। उसके मुंह पर भी दुपट्टे की पट्टी बांधी गई थी, ताहम वो अपनी जगह से खिसक गई थी, जिसकी वजह से वो फंसी फंसी आवाज़ में बोलने के काबिल हो सकी थी। मैं संदल की तरफ पुश्त करके खड़ा हो गया और गहरी संजीदगी से कहा, संदल, मेरा नाम मलिक सफदर हयात है और मैं तुम्हारे इलाके का थानेदार हूँ। पिछले 2 दिन से मैं तुम्हें तलाश कर रहा हूँ। डरने या खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं। तुम मुझे अपना बड़ा भाई समझो और आंखें बंद कर लो। जब तक मैं तुम्हारे हाथ पाँव की बंदिशें नहीं खोलूँगा, तुम अपने बदन पर लिबास को दुरुस्त नहीं कर सकोगी। जी ठीक है। आइंदा 15 मिनट में मैंने कोशिश करके संदल के हाथ पांव और मुंह को बंदिशों से आज़ाद कर दिया और उसने लिबास को अपने बदन पर दुरुस्त करके बरहनगी का दरवाज़ा बंद कर दिया। मेरे यहाँ पर वो कमरे के दरवाजे तक चली आई। मैंने उस पे पराल पर बैठने का इशारा किया और तनकीदी नज़र से उसका जायज़ा लेने लगा। उसकी हालत खासी नाजुक हो रही थी। मुझे यह अंदाज़ा कायम करने में किसी किस्म की दिक्कत महसूस ना हुई कि डाकुओं ने उसे ज़ोर कोप करने के अलावा उस पर मुजरिमाना हमले भी किए थे। हर किस्म की ज़्यादती का निशाना बनने के बाद वो इस काबिल नहीं हो रही थी कि मैं फौरी तौर पर उसको पूछगछ शुरू कर देता। तमाम चंद अहम बुनियादी नौयत के सवालात निहायत अहम थे। मैंने पूछा, वो दोनों डाकू कहाँ गए जो तुम्हें तुम्हारे घर से उठाकर लाए थे? वो 2 नहीं 3 थे, संदल ने रूहान सी आवाज़ में बताया, और एक उनका साथी यहाँ मौजूद था। ये तीनों आज सुबह यहाँ से गए हैं, समझिए कि फजर की अजान के वक्त। वो लम्हे भर के लिए रुकी, फिर रोने वाले अंदाज में बोली, इन जालिमों ने मुझे कई बार बर्बाद किया और मेरी आंखों के सामने अच्छू को भी कत्ल कर डाला। अच्छू की लाश मुझे नहर वाले पुल के करीब मिल गई है। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि वो अच्छू को ताज़ा क्यों समझ रहे थे।
میں نے اپنے ذہن میں موجود ایک نہایت ہی اہم سوال کا جواب لینا چاہا تو وہ جلدی سے بولی، تھاندار صاحب، وہ لوگ اسے تاجہ سمجھ نہیں رہے تھے، بلکہ وہ تاجہ ہی تھا، ان کا کوئی پرانا یار بیلی۔ اس نے مجھے اپنا نام غلط بتایا ہوا تھا۔ اس نے ان کے درمیان ہونے والی باتوں سے اندازہ لگایا کہ وہ سب جرائم پیشہ لوگ تھے۔ میں نے ایک گہری سانس خارج کی، گویا پچھلے 2 دن تک میرے دماغ میں سنسنی خیز خیالات کی جو کھچڑی پک رہی تھی اب وہ تیار ہو چکی تھی۔ میں جس رخ پر پہنچ رہا تھا سندل نے اس کی تصدیق کر دی تھی۔ تفصیلی باتیں تو تھانے جا کر ہوں گی، میں نے ہمدردی بھرے لہجے میں کہا۔ یہاں سے روانہ ہونے سے پہلے صرف اتنا بتا دو کہ وہ نامراد ڈاکو کس طرف گئے ہیں۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی تھاندار صاحب، وہ بے بسی سے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ وہ جب یہاں سے نکلے تھے تو آدھی رات کا وقت تھا۔ ان کے جانے کے 10-15 منٹ بعد ہی فجر کی اذانیں ہونے لگی تھیں۔ انہوں نے مجھے رسیوں سے اس طرح باندھ دیا تھا کہ میں اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتی تھی۔ مجھے نہیں پتا وہ کہاں گئے ہیں۔ میں تو دل ہی دل میں یہ دعائیں کر رہی تھی کہ اللہ جلد از جلد کسی کو اس طرف بھیج دے اور مجھے اس مصیبت سے نجات دلوا دے۔ اللہ نے آخرکار میری دعا سن ہی لی۔ وہ سب کی سنتا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اور ہماری شہر رگ سے زیادہ قریب ہے، بس اسے محسوس کرنے اور سمجھنے کی بات ہے۔ وہ عقیدت بھری نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے سندل کو واپسی میں اس کے گھر چھوڑ دیا تھا تاکہ وہ خود کو سنبھال سکے۔ پوچھ گچھ تو بعد میں بھی ہو سکتی تھی۔ وہ جس ذہنی، جسمانی اور جذباتی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی تھی اس میں اسے فوری طور پر اشد آرام کی ضرورت تھی۔ میں نے اسے ایک دن کے لیے سنبھلنے کا موقع دیا اور آئندہ روز آنے کا کہہ کر اس کے کوارٹر سے باہر نکل آیا۔ اگلے روز میں سندل کا بیان لینے دوبارہ اللہ رکھا کے کوارٹر پر پہنچ گیا۔ سندل نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ اللہ رکھا اور اس کی بیوی اپنی بیٹی کی زندہ سلامت بازیابی پر اس قدر خوش تھی کہ میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کی زبانیں سوکھ رہی تھیں۔ ننھا سلطان بھی 3 راتیں اپنی ماں کے بغیر سویا تھا، اگرچہ وہ اپنی نانی سے زیادہ مانوس تھا، تاہم ماں تو ماں ہی ہوتی ہے۔ وہ اس وقت درخت کے نیچے بیٹھا مٹی سے کھیل رہا تھا۔ سندل نے اپنے بیان میں مجھے جو کچھ بتایا تھا میں اس کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کا ذہن بھی اس گٹھی کو سلجھانے میں کامیاب ہو جائے۔ یہ ساری باتیں سندل نے ڈاکوؤں کی باہمی گفتگو سے عکس کی تھیں، باقی میری ذاتی تحقیق و تفتیش کا نتیجہ ہے۔ اب یہ بات تو واضح ہو چکی تھی کہ اسلم عرف اچھو آلو لڈو کھٹائی والا در حقیقت تاج دین عرف تاجہ ہی تھا۔ تاجہ کوئی اچھا انسان نہیں تھا۔ کچھ عرصے پہلے تاجہ نے اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر کسی دوسرے ضلع کے ایک گاؤں میں بڑی ٹھیک ٹھاک ڈکیتی ماری تھی، جس میں ایک خطیر رقم کے علاوہ طلائی زیورات بھی ان کے ہتھے لگے تھے۔ یہ ڈکیتی اس گاؤں کے چودھری کی حویلی میں ماری گئی تھی۔ حویلی سے نہ صرف یہ کہ ڈاکوؤں کے خلاف بھرپور مزاحمت کی گئی بلکہ ان کا راستہ کھوٹا کرنے کے لیے ان پر فائرنگ بھی کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں تاجہ کا ایک ساتھی مارا گیا تھا۔ تاجہ اور دیگر 3 ڈاکو ڈکیتی کے مال سمیت فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ جائے واردات سے بہت دور نکل آنے کے بعد انہوں نے ایک محفوظ خفیہ مقام پر قیام کیا اور تازہ ترین صورتحال پر بات چیت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر تک وہ اپنے جہاں بحق ہونے والے ساتھی منظور عرف منظورے کے انجام پر افسوس کا اظہار کرتے رہے۔ پھر ان کے لیڈر صمد نے مال غنیمت کا حصہ باقدر مرتبہ تقسیم کر ڈالا۔ سب کو رات محفوظ مقام پر گزار کر اگلے روز مختلف سمت میں الگ الگ روانہ ہو جانا تھا، لیکن دوسری صبح جب وہ سو کر اٹھے تو ایک ناقابل یقین حیرت ان کی منتظر تھی۔ تاجہ غائب ہو چکا تھا اور جاتے ہوئے وہ اپنے حصے کے علاوہ لیڈر کا حصہ جو کہ سب سے زیادہ تھا وہ بھی چرا کر لے گیا تھا۔ اس صورتحال نے صمد سمیت سب کو آنکھ بگولا کر دیا تھا۔ انہوں نے مختلف سمتوں میں بکھرنے کے بجائے یکجا رہ کر تاجہ کی تلاش شروع کر دی۔ اس تلاش نے انہیں 1 سال سے زیادہ کا عرصہ لگ گیا۔ بالآخر وہ اسے ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ اب اسلم عرف اچھو کی حیثیت سے کبیر احمد کے گھر واقع شاہ پور میں رہ رہا تھا اور آلو لڈو کھٹائی والے بیچا کرتا تھا۔ ڈاکو نے تاجہ پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس ویران کمرے کو اپنا مسکن بنایا جہاں سے میں سندل کو نکال کر لایا تھا۔ پھر ایک رات انہوں نے تاجہ کو زبردستی اغوا کر کے مذکورہ کمرے میں پہنچا دیا۔ وہ مقام پوچھ گچھ کے لیے بہت موزوں تھا۔ تاجہ کی آلو لڈو کھٹائی والے چھابڑی کو ڈاکو نے نہر والے پل میں عبور کرتے ہوئے نہر میں پھینک دیا تھا۔ پہلے تو صمد اور اس کے 2 ساتھیوں الیاس اور بھولا نے تاجہ کی خوب درگت بنائی اور اس کے بعد پوچھا کہ بتا تیری رضا کیا ہے، شرافت سے مال کے بارے میں بتاتا ہے یا تیری کھال کھینچ لیں۔ جہاں تاجہ صورتحال کی سنگینی کو بھانپ چکا تھا اس نے نپے تلے الفاظ میں اپنے بھائی بندوں پر واضح کرنے کی کوشش کی کہ اس کے اپنے حصے کے ساتھ ساتھ لیڈر کا چرایا ہوا مال بھی اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ کوئی اس سے بھی بڑا لیڈر سب کچھ چھین کر لے گیا تھا اور اب اس کے پاس کچھ نہیں تھا۔ صمد، الیاس اور بھولا کو تاجہ کی کہانی پر یقین نہ آیا۔ وہ سمجھے تاجہ انہیں بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہا ہے، لہٰذا انہوں نے جھنجھلا کر اسے اور مارنا شروع کر دیا۔ وہ اسے جان سے ہی مارنے والے تھے
کہ اس نے انہیں بتایا کہ مالک نیلی پوٹلی میں بند ہے اور وہ پوٹلی اس نے سندل کے پاس رکھوائی ہوئی ہے۔ ڈاکو نے اسے سندل کا حدود و اربہ معلوم کیا اور سمد اور الیاس نے 11 فروری کی رات اللہ رکھا پھاٹک والے کے کوارٹر پر دھاوا بول دیا۔ بھولا تاجہ کی نگرانی کے لیے کمرے میں رک گیا تھا۔ انہیں نیلی پوٹلی کی تلاش تھی اور جب وہ اس تلاش میں ناکام رہے اور سندل نے بھی نیلی پوٹلی اور تاجہ کے حوالے سے اپنی مکمل لا علمی کا اظہار کیا تو وہ جھنجھلاہٹ میں سندل کو اٹھا کر لے گئے تھے کہ باقی کی تفتیش وہ اس سے تاجہ کے سامنے ہی بٹھا کر کریں گے۔ سندل کو اس وقت حیرت کا شدید جھٹکا لگا جب اسے پتہ چلا کہ اچھو دراصل تاجہ ڈاکو ہے جو اپنے ساتھی ڈاکوؤں کو دھوکہ دے کر شاہ پور میں چھپا بیٹھا تھا۔ بہرحال جب سندل اس کمرے میں پہنچی اور صورتحال ان ڈاکوؤں پر واضح ہوئی تو تاجہ دوبارہ سے اپنے پہلے والے بیان پر آ گیا کہ ڈکیتی کا سارا مال اس سے کوئی بڑے کسی اور ڈاکو نے چھین لیا تھا۔ تاجہ کے جواب نے ڈاکوؤں کے صبر و برداشت کے سارے بند توڑ دیے اور انہوں نے اذیت دے دے کر اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جب اس پر بھی ان کے انتقامی جذبات ٹھنڈے نہ ہوئے تو انہوں نے حسب توفیق سندل کو بھی پامال کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی اور ایک رات وہ سندل کو کمرے میں چھوڑ کر نامعلوم منزل کی جانب روانہ ہو گئے۔ اس سے پہلے وہ تاجہ کی لاش کو پل کے قریب کھیتوں میں پھینک چکے تھے۔ سندل پچھلے دنوں وحشی ڈاکوؤں کے ہاتھوں جس عذاب سے گزری تھی میں نے اس موضوع پر ایک لفظ بھی نہیں کہا اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی سندل، اچھو یا تاجہ جو کوئی بھی تھا تم سے محبت کرنے لگا تھا اور تمہیں اپنانے کا ارادہ رکھتا تھا، پھر اس نے کسی نیلی پوٹلی کے حوالے سے جھوٹ کیوں بولا؟ تھاندر صاحب، تاجہ کے رویے کو دیکھ کر تو میرا پیار اور محبت پر سے یقین ہی اٹھ گیا ہے، وہ زخمی لہجے میں بولی۔ جو شخص اپنی جان بچانے کے لیے کوئی ایسا جھوٹ بول سکتا ہے جس کی وجہ سے میرے جسم و جان اور روح کا جنازہ اٹھ گیا، اس شخص کے پیار یا محبت کی کیا حیثیت باقی رہ جاتی ہے؟ بلکہ اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں ایک بات کہوں۔ بات مکمل کر کے اس نے سوالی نظر سے میری طرف دیکھا تو میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، ہاں بولو۔ سچی بات تو یہ ہے کہ تھاندار صاحب، وہ اذیت بھری آواز میں بولی، میری نظر میں دنیا کے بھر کے مرد فریبی اور دھوکے باز ہوتے ہیں۔ سندل، میں تمہاری بات کا برا نہیں مناؤں گا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن میں تمہارے تجزیے سے مکمل اتفاق نہیں کر سکتا۔ اگر انسان اپنے ذاتی تجربے اور مشاہدے کی روشنی میں بات کرتا ہے اور کسی ایک انسان کے تجربے یا مشاہدے کو فارمولہ بنا کر تمام انسانوں پر لاگو نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، میں مانتا ہوں کہ تاجہ ایک برا مرد تھا اور تمہارا سابق شوہر نیاز علی بھی کوئی اچھا مرد نہیں تھا۔ ان دونوں کے علاوہ دنیا میں اور بھی بہت سے برے مرد موجود ہیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اس جہاں میں پائے جانے والے سارے کے سارے مرد ہی فریبی اور دھوکے باز ہوں۔ اچھے لوگ اگرچہ کم ہوتے ہیں مگر ضرور ہوتے ہیں اور مثبت و تعمیری عمل سے اپنی موجودگی کا یقین دلاتے رہتے ہیں۔ تھاندر صاحب، آپ بڑی مشکل باتیں کرتے ہیں۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھامتے ہوئے بولی، میرے تو سر میں درد ہونے لگا ہے۔ سندل، فی الحال میری باتوں پر زیادہ دھیان نہ دو، میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا، اس وقت تمہیں زیادہ سے زیادہ اپنے پروردگار کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس کے کرم سے تم زندہ سلامت اپنے ماں باپ اور بچے تک پہنچ گئیں، ورنہ وہ سفاک ڈاکو تو تمہیں بھی قتل کر کے تاجہ کی طرح تمہاری لاش بھی کھیتوں میں پھینک دیتے، تو انہیں کون روک سکتا تھا؟ میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ تمہاری کسی وقت کی کوئی نیکی کام آ گئی ہے۔ میں نے ایک بار چوزوں والی مرغی کو ایک بدمعاش بلے کے حملے سے بچایا تھا، وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولی، اگر میں نے بر وقت مداخلت کر کے اس بلے کو نہ کھڈیرا ہوتا تو مرغی کے ساتھ ہی اس کے 8-10 ننے منے چوزے بھی اس بلے کے پیٹ میں چلے جاتے۔ بس تمہاری یہی ادا اس بچوں والی مرغی کی دعا قدرت کو پسند آ گئی، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اس لیے آج ننے سلطان کی ماں سندل بھی زندہ سلامت میرے سامنے بیٹھی ہے۔ وہ عقیدت بھری نظر سے مجھے تکنے لگی۔ میری ایک بات ذہن نشین کر لو سندل، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، نیکی کسی سائے دار درخت کی مانند ہوتی ہے جو سدا ہری بھری اور آباد رہتی ہے اور اپنے وجود سے زندگی بھر نیکی کرنے والے کو فیض پہنچاتی رہتی ہے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ تمہاری وہ نیکی آباد ہے۔ سندل نے اس بات میں سر ہلایا، پھر گردن جھکا لی۔ سمت اینڈ کمپنی کی تلاش کرنے کے لیے میں نے حتی المقدور کوشش کی مگر مجھے کامیابی نہ مل سکی۔ یہی کہا جا سکتا تھا کہ وہ کسی اور دور دراز ضلع کی طرف نکل گئے ہوں گے۔ جلد یا بعدیر ان تینوں کا انجام بھی اپنے ساتھیوں کی طرح عبرتناک ہونا تھا۔ منظورے اور تاجہ کی طرح انہیں بھی ایک دن حرام موت ہی مرنا تھا، چاہے ان کی موت قانون کے رکھوالوں یا قانون شکنوں کے ہاتھوں ہوتی۔